अस्सलाम वालेकुम। आपके अपने चैनल कहानीन में आप सबको खुश आमदीद। लिसनर्स, आज जो नॉवेल मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ उसका नाम है आरज़ू। चलिए चलते हैं नॉवेल की पहली किस्त की जानिब। जमीन पे गिरा उसका वजूद ठोकरों की सद में था जो उसके जिस्म पे अंधाधुंध और इंतहाई बेरहमी से लगाई जा रही थी। वो तड़प रहा था, चीख रहा था, लेकिन वहां कोई उसका मददगार न था। दर्द की शिद्दत हर सरब पे बढ़ती चली जा रही थी। उसके ब्रांडेड कपड़े खाक और खून से अटने लगे थे, जबकि वजी चेहरे के तीखे और मकरूर खदोखाल आंसुओं, खून और गर्द के पीछे छुप गए थे। रफ्ता रफ्ता उसका जिस्म शल होने लगा था। मज़ाहमत दम तोड़ती जा रही थी। उनके जूते अब भी उसे रगेद रहे थे, लेकिन दर्द में वो शिद्दत न रही थी। सोई जागी कैफियत में उसने अपने बेवजन वजूद को हवा में उड़ता महसूस किया था और अगले ही लम्हे वो पूरी ताकत से कचरे के ढेर पे फेंक दिया गया था। उसका सर बड़ी जोर से किसी चीज से टकराया था और लबों से बेख्तियार एक कराह निकली थी। बंद होती आंखों के साथ एक आखिरी एहसास बड़ी शिद्दत से उसके अंदर जागा था। ताफुन का करी एहसास, ताफुन जो उसके नाक और मुंह में घुसने लगा था, उसके शानदार वजूद से लिपटने लगा था। मगर सब्ज बेलों से ढके खूबसूरत से बंगले के स्याह गेट पर पहरा देते चौकीदार ने जाने पहचाने हॉर्न पर मुस्तादी से आगे बढ़ के गेट खोला था और बाहर मुंतजर खड़ी गाड़ी सुबक रफ्तारी से अंदर दाखिल हुई। सीधी सामने पोर्च में जा खड़ी हुई थी। सलाम बीबी। वो पर्स, लैपटॉप और दवाएं उठाए बगैर निकली तो गेट बंद करते दिलशेर ने पलट के उसे सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो दिलशेर? उसने हल्की सी मुस्कुराहट लिए अपने मखसूस नरम लहजे में इस्तफसार किया। अल्लाह का शुक्र है बीबी, जवाबन वो मुस्कुरा कर बोला तो वो अस्पात में सर हिलाती इमारत के दाखिली दरवाजे की जानिब चली आई, लेकिन इससे पहले कि उसके हाथ दरवाजे को छू जाते दरवाजा अंदर से खुल गया। अस्सलाम वालेकुम। मामा जान के शफीक चेहरे पे नजर पड़ते ही उसके लब खुद ब खुद मुस्कुरा दिए। वालेकुम अस्सलाम। आज इतनी देर क्यों हो गई तुम्हें? दरवाजा बंद करते वो उसके पीछे चली आई थी। उनके मुतफक्किर लहजे ने महर की मुस्कुराहट गहरी कर दी थी। हाथ में पकड़ा सामान काउच पे ढेर करते वो खुद भी करीब ही गिर सी गई थी। बस आज प्रिंसिपल ने अचानक मीटिंग के लिए बुलाया था, इसलिए देर हो गई। उसने जवाब देते हुए पास पड़ा दवाओं वाला शॉपर उठाकर उनकी जाने बढ़ाया। आपकी दवाएं? क्या जरूरत थी आज लाने की? कल आ जाती, वो शॉपर लेते हुए खफकी से बोली। महर मुस्कुराते हुए चुप कर सैंडल उतारने लगी। कॉलेज में कुछ खाया था या नहीं? उनके सवाल पे उसका झुका सर नफी में हिल गया। सिर्फ जूस पिया था। तो बेटा वो भी ना पीती, ख्वामखा जहमत की। वो सीधी हुई तो नजरें उनके खफा चेहरे से जा टकराईं। ऐसे ठंडे मीठे अंदाज में क्लास लेना उनका ही खासा था। महर ने बेख्तियार अपनी गहरी होती मुस्कुराहट का गला घोंटा। पापा ने सुबह अपनी शुगर चेक की थी। उसके इस्तफसार ने अंजुम बेगम के चेहरे पे छाई खफकी में इजाफा कर दिया। एक सिवाय अपने सबकी फिक्र है। उनकी फहमाइशी नजरों पर उसने उनके कंधे पे सर रख दिया। मेरी फिक्र करने के लिए आप जो हैं, वो लाड से बोली तो अंजुम बेख्तियार एक ठंडी सांस भर के रह गई। मैं खाना लगवाती हूँ, तुम फ्रेश हो जाओ, वो उसका सर थपथपाते हुए बोली तो मेहरान का गाल चूमती उठकर अपनी चीजें समेटने लगी। वो कपड़े तब्दील करके मुंह हाथ धोकर डाइनिंग टेबल पे आई तो मुंतजर बैठी अंजुम बेगम ने उसके आगे चावलों की डिश बढ़ाई। अभी थोड़ी देर पहले सेब का फोन आया था। बता रही थी कि आज जायशा के ससुराल वालों का फोन आया था। वो इस जुम्मे को मंगनी का फंक्शन रखना चाह रहे हैं। उनकी बात पे महर का चावल निकालता हाथ यकलख्त साकित हो गया। मैं वहां नहीं जाऊंगी, वो लम्हे का तवक्कुफ किए बिना सपाट लहजे में बोली तो अंजुम बेगम की नजरें उसके चेहरे पे जा ठहरी। बच्चों जैसी बातें मत करो, तुम जानती हो कि तुम्हारा वहां जाना कितना जरूरी है। उन्होंने धीमे लहजे में उसे टोका। मगर मामा जान, मैं उस शख्स, वो शहर से बाहर गया हुआ है। उन्होंने उसकी बात काटी। बहन की मंगनी तक तो लाजमन लौट आएगा ना? उसने हाथ में पकड़ा चम्मच वापस डिश में पटका। मुश्किल है। सेब बता रही थी कि किसी फॉरेन कंपनी से डील हो रही है, इसलिए वो शायद शिरकत नहीं कर सकेगा।
اس کے برعکس وہ مکمل طور پہ پرسکون تھی۔ اور اگر آ گیا تو آ جائے، ہم کیا اس سے ڈرتے ہیں؟ اب کہ انہوں نے خفگی سے اسے دیکھا تو مہر کے چہرے پہ بے بسی پھیل گئی۔ مگر مما جان، کوئی اگر مگر نہیں، تمہارا اس معاملے میں خود کو مضبوط کرنا بے حد ضروری ہے مہر، ورنہ زندگی بہت مشکل ہو جائے گی بیٹا۔ انہوں نے دھیرے سے سمجھاتے ہوئے اس کے ہاتھ پہ اپنا ہاتھ رکھا تو مہر بے اختیار ایک بوجھل سانس کھینچ کے رہ گئی۔ نیو یارک میں طلوع ہونے والی ایک معمول کی صبح تھی۔ مارک نے اپنی بیوی جوزفین کو روز کی طرح اس کے دفتر کے باہر ڈراپ کیا تھا اور خود اپنے دفتر کی جانب گاڑی بڑھانے کو تھا کہ اس کا موبائل بج اٹھا۔ دھیان سے گاڑی ایک طرف کرتے ہوئے اس نے عجلت میں اپنا سیل فون جیب سے نکالا، جس کی اسکرین پہ کوئی انجانا نمبر جگمگا رہا تھا۔ ہیلو، کال ریسیو کرتے ہوئے اس نے ایک نظر کلائی پر بندھی گھڑی پہ ڈالی تھی۔ مسٹر مارک بات کر رہے ہیں؟ دوسری طرف سے کسی خاتون کی آواز آئی تو وہ بے اختیار چونک گیا۔ جی، میں کمیونٹی ہیلتھ کیئر سینٹر سے بات کر رہی ہوں۔ آپ کسی سیم نامی شخص کو جانتے ہیں؟ دوسری جانب سے سوال کیا گیا تو اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ جی، وہ میرا دوست ہے۔ سب ٹھیک تو ہے نا؟ اس نے تشویش سے پوچھا۔ معذرت کے ساتھ، لیکن وہ ٹھیک نہیں ہے۔ آپ پلیز جتنی جلدی ہو سکے یہاں پہنچ جائیں۔ کیا؟ دوسری طرف سے ملنے والی اطلاع نے لہجہ بھر کو اس کے ہاتھ پاؤں پھلا دیے۔ اوکے، میں پہنچ رہا ہوں۔ آپ کس کمیونٹی سینٹر سے بات کر رہی ہیں؟ خود کو سنبھالتے ہوئے اس نے دریافت کیا اور پھر دوسری جانب کا جواب سن کر اس نے آنن فانن گاڑی مطلوبہ سینٹر کی جانب موڑ دی۔ عصر کا وقت ہو رہا تھا۔ زیب بیگم نماز ادا کر کے ملازمہ کو چائے رکھنے کی ہدایت دیتی لاؤنج میں داخل ہوئی تو صوفے پر منہ بسورے بیٹھی جائشہ نے ان کی جانب دیکھا۔ امی، یہ کیا بات ہوئی بھلا؟ آپ لوگوں نے انہیں اگلے جمعے کے لیے کیوں نہیں کہا؟ بیٹا، اگلے ہفتے نوما واپس آسٹریلیا جا رہی ہے۔ تمہاری ساس کہہ رہی تھی کہ یہی 3-4 دن ہیں ان کے پاس۔ انہوں نے اس کی ہونے والی نند کا حوالہ دیا تو جائشہ کو غصہ آ گیا۔ اور جو میرا بھائی یہاں نہیں ہے وہ؟ جاشی ٹھیک کہہ رہی ہے امی، حنان بھائی کے بغیر بھلا کیا اچھا لگے گا؟ نویرا نے بڑی بہن کی تائید کی۔ زیب ایک گہری سانس لیتے ہوئے بولی، مجبوری ہے بیٹا، اب ہم انہیں منع تو نہیں کر سکتے تھے نا، اور پھر تمہارے ڈیڈی نے حنان کے مشورے سے ہی حامی بھری ہے۔ بھائی نے تو ساری بات سن کے یہی کہنا تھا، مگر میں ان کے بغیر یہ فنکشن نہیں کرنے والی، جائشہ قطعی لہجے میں بولی۔ تم ایسا کرو، بھائی سے کہو کہ وہ ہر حال میں جمعے کی شام تک یہاں پہنچ جائیں، فنکشن اٹینڈ کریں اور پھر اگلے دن واپس چلے جائیں۔ نویرا نے اسے دیکھتے ہوئے مشورہ دیا تو زیب بیگم کا مطمئن دل یکلخت پریشان ہو گیا۔ کوئی ضرورت نہیں اسے پاگلوں کی طرح یہاں وہاں دوڑانے کی۔ ہم نے کون سا کوئی بہت بڑا فنکشن کرنا ہے، ایک چھوٹی سی تقریب ہونی ہے اور بس۔ لیکن امی، فضول کی بحث مت کرو جائشہ، حنان اگر جمعے تک فارغ ہو گیا تو پہنچ جائے گا، وہ کہہ چکا ہے تمہارے ڈیڈی سے۔ زیب قطعیت سے بولی تو دونوں بہنیں ایک دوسرے کو دیکھتی خاموش ہو گئیں۔ حیران پریشان بیٹھے مارک نے نظریں اٹھاتے ہوئے ایک بار پھر شیشے کی دیوار کے پار پٹیوں میں جکڑے اور مشینوں میں گھرے وجود کی جانب دیکھا اور اس کا ذہن نئے سرے سے معاف ہونے لگا۔ وہ یعنی سیم اور نیو یارک کے ایک مخدوش بدنام زمانہ علاقے کے کچرے کے ڈھیر پر اپنا نچلا ہونٹ دانتوں تلے دبائے وہ کتنی ہی دیر خالی الذہنی کے عالم میں اسے تکتا رہا اور پھر اس نے تھک کر بے اختیار اپنا سر تھام لیا۔ کچھ دیر قبل اپنی گاڑی اسپتال کی جانب دوڑاتے ہوئے اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ وہاں اسے سیم اس درجے بری حالت میں ملے گا۔ اسے آئی سی یو میں دیکھ کر اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی تھی، لیکن جب وہاں کی انتظامیہ کے ذریعے اسے وہاں پہنچانے والی خاتون کا بیان سننے کو ملا تھا تب تو وہ سچ میں مارے حیرت کے سکتے میں آ گیا تھا اور اس کی یہ بے یقینی تاحال برقرار تھی۔ وہ جتنی بار نظر اٹھا کر اس کے بے سدھ وجود کی طرف دیکھتا اتنی ہی بار نئے سرے سے حیرت کے سمندر میں غوطہ زن ہو جاتا۔ اس وقت بھی اس کے کانوں میں ڈاکٹر کی آواز گونج رہی تھی جب انہوں نے پہلے پہل پوری بات اس کے گوش گزار کی تھی۔ انہیں یہاں ایک خاتون لے کر آئی تھی۔ یہ انہیں آج صبح اپنے گھر کے پچھلی گلی میں موجود کچرے کے ڈرمز کے درمیان کوڑے کے ڈھیر پہ انتہائی زخمی حالت میں ملے تھے۔
ان کا کافی سے زیادہ خون بہ چکا تھا، اس لیے ان کی حالت خاصی نازک تھی۔ ہم نے انہیں ٹریٹمنٹ دینے کے بعد ان کے کپڑوں کی تلاشی لی تھی، تب ہمیں ان کی جیب سے ایک واحد وزٹنگ کارڈ ملا تھا جس پہ مارک اینڈ سیم پرائیویٹ لمیٹڈ لکھا ہوا تھا۔ ان کے بازو پہ چونکہ سیم نام کا ایک ٹیٹو موجود تھا، اس لیے ہم سمجھ گئے تھے کہ یہ کارڈ انہی کے آفس کا ہے۔ اس کارڈ پہ لکھے نمبر سے ہی ہم نے آپ سے رابطہ کیا تھا، اور سچ شکر کہ آپ ہمیں وقت پہ مل گئے، ورنہ تو یہ کیس مزید الجھ جاتا اور آنکھیں پھاڑے بیٹھے مارک کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا تھا۔ اس تفصیل نے حقیقتاً اس کی بولنے کی صلاحیت سلب کر لی تھی۔ ہم نے رولز کے مطابق ان کے بارے میں پولیس کو انفارم کر دیا ہے، وہ یہاں کچھ ہی دیر میں پہنچنے والی ہے۔ ڈاکٹر کی اگلی اطلاع پہ وہ بمشکل تمام اپنے سر کو اسبات میں ہلا پایا تھا۔ کیا آپ جانتے ہیں مسٹر مارک کہ یہ اس علاقے میں کیا کرنے گئے تھے؟ چند لمحوں کے توقف کے بعد ڈاکٹر نے اسے دیکھتے ہوئے سوال کیا تو اس کا سر میکینکی انداز میں نفی میں ہل گیا۔ مجھے کچھ اندازہ نہیں۔ اس کی بات پہ ڈاکٹر نے ایک گہری سانس لی۔ اس کا مطلب ہے کہ اصل صورتحال ان کے ہوش میں آنے کے بعد ہی واضح ہوگی، انہوں نے پرسوچ لہجے میں کہا تو اس کے شل ہوتے ذہن میں سیم کی حالت کا احساس جاگا۔ یہ کب تک ہوش میں آ جائے گا ڈاکٹر؟ کچھ کہہ نہیں سکتے، بلیڈنگ کی زیادتی کی وجہ سے اگلے 24 گھنٹے خاصے کرٹیکل ہیں۔ کوئی اندرونی چوٹیں تو نہیں ہے نا؟ اس نے پریشانی سے سوال کیا۔ سر کے پچھلے حصے میں خاصی گہری چوٹ آئی ہے، لیکن اسکیننگ کے ذریعے پتا چلا ہے کہ کوئی نقصان نہیں ہوا، اس کے علاوہ زخم تو کافی ہیں، لیکن شکر ہے کہ اور کوئی سیریس انجری نہیں ہوئی۔ ڈاکٹر کی بات پہ اس کے دل کو تھوڑی تسلی ہوئی۔ ان کا سیل فون، والیٹ، ڈرائیونگ لائسنس کچھ بھی ان کے پاس نہیں تھا۔ ڈاکٹر نے رسان سے جواب دیا تو وہ اسبات میں سر ہلاتا ان کا شکریہ ادا کر کے کمرے سے نکل آیا۔ جوزفین کو اس کے آفس میں فون کر کے مطلع کرنے کے بعد اس نے آنے والے پولیس آفیسرز کو اپنا بیان دیا تھا۔ ان کے جانے کے بعد لامتناہی سوچوں کا ایک سلسلہ تھا جس نے اس کے ذہن کو پراگندہ کر دیا تھا۔ ان میں سب سے عجیب اور تلخ احساس اس کا کچرے کے ڈھیر پہ پایا جانا تھا۔ یہ سب کیسے ہوا تھا؟ کس نے کیا تھا؟ اور سب سے بڑی بات، وہ کل رات اس علاقے میں کیا کر رہا تھا؟ یہ وہ سوالات تھے جنہوں نے اس کے اندر ادھم مچا رکھا تھا، مگر فی الوقت اس کے پاس سوائے صبر اور انتظار کے دوسرا کوئی راستہ نہ تھا۔ منگنی کی تقریب کو زیب بیگم اور صغیر صاحب نے محدود پیمانے تک رکھنے کی کافی کوشش کی تھی، مگر نہ کرنے کے باوجود سبھی لوازمات اکٹھے ہوتے چلے گئے تھے۔ نتیجتاً جمعے کی شام تک قاضی ولا میں رنگ و نور کی بھرپور تقریب منعقد ہو گئی تھی، جسے دیکھ کر چائشہ کا موڈ مزید خراب ہو گیا تھا۔ وہ صبح سے کتنی بار حنان سے رابطے کی کوشش کر چکی تھی، مگر نہ جانے ایسی کون سی مصروفیت تھی کہ وہ اس کا فون تک نہیں اٹھا رہا تھا۔ چائشہ کی فرمائش پہ اسے مہر اور نویرہ نے مل کر گھر پر ہی تیار کیا تھا۔ دودھیا گلابی کامدانی سوٹ میں وہ کھلی کھلی سی بے حد اچھی لگ رہی تھی۔ اس کی تیاری سے فراغت پا کے مہر اپنے کپڑے اٹھائے واش روم میں گھس گئی تھی۔ شاور لینے کے بعد اس نے اپنے سٹیپ میں کٹے چمکدار بالوں کو بلو ڈرائی کر کے کھلا ہی چھوڑ دیا تھا۔ مناسب میک اپ اور نازک سی ڈائمنڈ جولری پہننے کے بعد وہ شفون کے پرل آف وائٹ اور ڈل گولڈن سوٹ میں نظر لگ جانے کی حد تک خوبصورت لگ رہی تھی۔ مہمانوں کی آمد کے ساتھ ہر طرف پھیلی رونق میں اضافہ ہو گیا تھا۔ منگنی کی رسم کی ادائیگی کے لیے جائشہ کو لا کے اس کے ہونے والے منگیتر کے پہلو میں بٹھایا گیا تو محفل کو گویا 4 چاند لگ گئے۔ رسم کی ادائیگی کے بعد تصویروں کا سلسلہ چل نکلا، جس کے بعد مہمانوں کے لیے ارینج کیا گیا ڈنر لگا دیا گیا تھا۔ زیب بیگم کی ہدایت پہ مہر اور نویرہ چائشہ کو اندر لے گئی تھی، جہاں اس کی فرینڈز اور خاندان کی دیگر لڑکیوں نے ڈیرا جما لیا تھا۔ اندر باہر ہر طرف مسکراہٹوں اور خوشخبریوں کا سلسلہ تھا۔ مہر بھی جائشہ کی دونوں نندوں کے ساتھ لان میں کھڑی باتوں میں مصروف تھی، جب انجم اور زیب اس کے پاس چلی آئیں۔ انہیں آتا دیکھ کر مہر دونوں لڑکیوں سے معذرت کرتی ماں اور خالہ کی جانب بڑھی۔ بیٹا تم ایسا کرو، اندر جاؤ اور نجیب سے کہہ کر میرے کمرے میں رکھے مہمانوں کے تحفے باہر لے آؤ۔ زیب بیگم کی بات پہ وہ اسبات میں سر ہلاتی اندر چل دی۔ ملازم نجیب سے سارے تحفے اٹھوانے کے بعد وہ اسے ساتھ لیے واپس لان میں پلٹی تو وہاں خوشگوار سی ہلچل دیکھ کے ایک پل کو الجھ سی گئی۔
لیکن جو ہی اس کی نظر جائشہ کے سسرالیوں سے پرتپاک انداز میں ملتے حنان سے ٹکرائی، اس کا دل تیزی سے ڈوب کر ابھرا اور قدم غیر ارادی طور پر ساکت ہو گئے۔ وہ یوں بنا بتائے پہنچ جائے گا، اس بات کا کسی کو اندازہ نہ تھا۔ بی بی جی، یہ کہاں رکھوں؟ اسے اپنی جگہ پہ جمع دیکھ کے چیزیں اٹھائے کھڑے نجیب نے آہستگی سے سوال کیا تو وہ خود کو سنبھالتی سامنے لگے صوفوں کے درمیان میں رکھی میز کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بولی، وہاں رکھ دو اور امی کو بتا دینا۔ اپنی بات مکمل کر کے وہ ایک لمحے کا توقف کیے بنا پلٹ کر تیز قدموں سے اندر کی جانب بڑھ گئی۔ وہ اس شخص کی شکل تک نہیں دیکھنا چاہتی تھی، اسی لیے جائشہ کے کمرے میں جانے کے بجائے سیدھا نویرا کے کمرے میں چلی آئی تھی۔ اپنے پیچھے دروازہ بند کر کے وہ غصے میں لب کھینچے بیڈ پہ آ کے گر سی گئی تھی۔ یہ شخص اس کی زندگی کا وہ سیاہ باب تھا جسے وہ چاہ کر بھی اپنی زندگی کی کتاب سے پھاڑ کر الگ نہیں کر سکتی تھی۔ اس شخص نے رشتوں پہ اعتبار کے لائق نہ چھوڑا تھا۔ وہ اس پل ہمیشہ کی طرح خود کو بہت بے بس اور کمزور محسوس کر رہی تھی، جس کے پاس کوئی راہ فرار نہ تھی۔ ذہن تھا کہ الجھتا جا رہا تھا، تب ہی باہر سے حنان کے ہنسنے اور نویرا اور جائشہ کی حیرت سے بھرپور خوشگوار چہکاریں سنائی دی تھی۔ یقیناً وہ اندر جائشہ کے کمرے میں آ چکا تھا اور بھائی کو اچانک اپنے سامنے دیکھ کے دونوں خوشی سے کھل اٹھی تھی۔ باہر مچے ہنگامے نے اس کے اندر دکھ کی نئی لہر پیدا کر دی تھی۔ کون کہہ سکتا تھا کہ یہ وہی شخص ہے جس کی نظروں سے خود کو چھپانے کے لیے وہ اس کمرے کی تنہائی میں آ بیٹھی تھی؟ یا پھر ہر مرد ہی دوہرے معیار کا قائل ہوتا ہے، اپنی بہنوں بیٹیوں کے لیے کچھ اور دوسروں کی عزتوں کے لیے کچھ اور۔ موبائل کے اچانک بیل نے اس کی تلخ سوچوں کو بکھیر دیا تھا۔ گہری سانس لیتے ہوئے اس نے پرس میں رکھا فون نکالا، جس کی اسکرین پہ انجم بیگم کا نام دیکھ کے اس کے لبوں پہ زخم خوردہ مسکراہٹ آن ٹھہری تھی۔ گنتی کے چند ناموں کے سوا بھلا اس کی فکر کرنے والا تھا ہی کون؟ کہاں ہو تم مہر؟ میں اور زیب کب سے تمہیں دیکھ رہے ہیں۔ اس کی جی ماما کے جواب میں وہ پریشانی سے بولی تو وہ دھیرے سے گویا ہوئی، میں اندر نویرا کے کمرے میں ہوں۔ وہاں اکیلی کیا کر رہی ہو بیٹا؟ باہر آ کر سب کے درمیان بیٹھو۔ ان کے رسان سے کہنے پہ وہ چڑ سی گئی۔ پلیز ماما جان، میں اس فضول شخص کی نظروں کا سامنا نہیں کرنا چاہتی۔ اس کی بات پہ انجم لمحے بھر کو خاموش ہو گئی۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ وہ لازمن پہنچے گا۔ چنچلاہٹ نے اسے غصے میں مبتلا کر دیا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، میں زیب سے کہتی ہوں کہ تمہیں ڈرائیور کے ساتھ گھر بھجوا دے، وہ لمحے بھر کے توقف کے بعد بولی، حالانکہ وہ چاہتی تھی کہ مہر باہر آئے اور بالکل نارملی فنکشن اٹینڈ کرے، مگر باہر کیف وہ اس کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتی تھی۔ رفیق سے کہیے گا کہ وہ پورچ میں میرا انتظار کرے، میں 10-15 منٹ تک باہر آتی ہوں۔ اس نے ایک نظر دروازے کی جانب دیکھا۔ ٹھیک ہے، لیکن نکلنے سے پہلے مجھے کال کر دینا۔ جی، اس نے اسبات میں سر ہلاتے ہوئے کھڑی کی طرف دیکھا۔ رات کے 9:45 ہونے کو تھے۔ فون بند کر کے وہ دروازے کی جانب چلی آئی، جس کی دوسری طرف سے اب بھی ہنسنے بولنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ تقریباً 10 منٹ بعد باہر سے آتے شور میں کمی واقع ہوئی تو مہر نے آہستگی سے دروازہ کھولتے ہوئے احتیاط سے باہر جھانکا اور راہداری خالی دیکھ کے بے اختیار اطمینان بھری سانس لیتی باہر نکل آئی۔ اپنے پیچھے دروازہ بند کرتی وہ تیز قدموں سے داخلی دروازے کے بجائے راہداری کے دوسرے سرے پر موجود دروازے کی جانب بڑھ گئی، جو گھر کے عقبی لان میں کھلتا تھا۔ وہاں سے وہ بآسانی کسی کی نظروں میں آئے بنا گھوم کر پورچ تک پہنچ سکتی تھی۔ محتاط انداز میں دروازہ کھول کے اس نے باہر نکل کر انجم بیگم کو کال ملائی۔ ماما، میں جا رہی ہوں۔ اچھا ٹھیک ہے، تمہارے پاپا سے میں نے کہہ دیا ہے کہ تمہارے سر میں شدید درد ہے، اس لیے زیب تمہیں ڈرائیور کے ساتھ گھر بھجوا رہی ہے۔ ان کے سمجھانے پر مہر نے ہنکارا بھرتے ہوئے فون بند کر دیا۔ اپنوں کے درمیان سے یوں چوری چھپے نکلنا اس کے اندر پسمردگی کے ساتھ غم و غصے کی شدید لہر برپا کر گیا تھا۔ اسے خود پہ، اپنی بے بسی پہ اور سب سے بڑھ کے اسے ان حالات تک پہنچانے والے پہ بے انتہا غصہ آ رہا تھا۔ لب بھینچے وہ اپنے دھیان میں آگے بڑھی تھی، لیکن جو ہی اس کی نظر سامنے کو اٹھی تھی اس کا دل دھک سے رہ گیا تھا۔ اس کے مقابل عمارت کی دوسری جانب سے بلیک 2 پیس میں ملبوس حنان پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے دھیرے دھیرے قدم اٹھاتا اسی کی طرف آ رہا تھا۔ جانتا تھا کہ مجھے اچانک سامنے پا کر تم یوں ہی فرار کی راہ اختیار کرو گی، لیکن جانے حنان،
तुम हमेशा ये बात भूल जाती हो कि तुम्हारे मामले में मैं एक तीसरी आंख भी रखता हूँ, और वो आंख मैं कभी बंद नहीं करता। उससे महज चंद फुट के फासले पर रुकते हुए वो गंभीर लहजे में कहता, इस्तेहसाइया अंदाज में मुस्कुराया तो महर की हथेलियां पसीज गईं। वो उससे इस दर्जे चौकसी की उम्मीद नहीं रखती थी। फिर कहो, कैसा लगा मेरा सरप्राइज? दोनों सरप्राइज। उसके उड़े उड़े चेहरे पे निगाहें जमाए वो हिस्स उठाते हुए बोला। महर ने कड़ी नजरों से उसके तेवर देखे और बिना कोई जवाब दिए पलटकर वापस अंदर जाते दरवाजे की जानिब बढ़ी ही थी कि उसकी कलाई हन्नान की मजबूत गिरफ्त में आ गई। हाथ छोड़ो मेरा। इश्तियाल से पलटते हुए उसने गुस्से से हन्नान की तरफ देखा। तुम्हें मालूम है, तुम्हारी ये सेहत, ये गुरेज मेरी मोहब्बत को और भी हवा देता है। इतनी हवा कि मुझे तुमसे ही नफरत होने लगती है। दिल चाहता है तुम्हें तोड़ मरोड़ के वहां फेंक दूं, जहां से तुम्हारा ख्याल तक वापस न आए। लबों पे ये जहर मुस्कुराहट और आंखों में अजीब सी ब्रूदत लिए उसने महर की कलाई पे अचानक इतना दबाव बढ़ाया कि उसकी चीख निकल गई। हन्नान! क्यों? दर्द हुआ जाने हन्नान? उसके चेहरे से छलकती तकलीफ को देखते हुए उसने मुस्कुरा कर पूछा, और फिर अपनी गिरफ्त ढीली करते हुए बेइख्तियार उसका सुर्ख पड़ता हाथ लबों से लगा लिया। बहुत बहुत खूबसूरत लग रही हो। उसकी ये हरकत इतनी अचानक और इतनी गैर मुतवक्का थी कि महर का पूरा वजूद सन्नाटे में आ गया। लेकिन महज लम्हे भर के लिए अगले ही पल उसके अंदर गोया वहशत सी भर गई। उसका दायां हाथ घूमा, मगर उससे पहले कि हन्नान के चेहरे पर अपना निशान छोड़ता, उसने हवा में ही महर का हाथ रोक लिया। ये गलती कभी मत करना, वरना बहुत पछताओगी। सर्द लहजे में कहते हुए उसने झटके के अंदाज में उसके दोनों हाथ छोड़े तो वो उसे खा जाने वाली नजरों से घूरती तेजी से पीछे हटी। हन्नान काजी, अपने अंदर की गिलासत को अपनी जात तक महदूद रखो। अल्फाज वो बोलो जिनकी चुभन को बाद में बर्दाश्त कर सको, क्योंकि मैं अपनी तौहीन करने वालों को इतनी आसानी से माफ नहीं किया करता। उसकी बात पे महर के लबों पे तंजिया मुस्कुराहट फैल गई। तौहीन उनकी हुआ करती है जिनकी कोई इज्जत हो। अपने घर में नकब लगाने वाले बेईमान को तो कोई लुटेरा भी इज्जत की निगाह से नहीं देखता। क्या शोला बयानी है। बहुत खूब। उसने भवें उचकाते हुए पैंट की जेबों में हाथ डाले। लगता है खासी हिम्मत बंधाई गई है, लेकिन एक बात याद रखना, तुम और तुम्हारी ये दोनों जमीनी निगहबान अगर चाहें भी तो तुम्हें मुझसे छीन नहीं सकती। तुमने मुझे पाया ही किस दिन था? महर ने तमस्खराना नजरों से उसकी तरफ देखते हुए दूबदू जवाब दिया तो हन्नान एक पल को वाकई लाजवाब हो गया। उसके चेहरे पे फैलती नागवारी महर को अंदर तक पुरसुकून कर गई। हन्नान साहब, हकीकत आपके ना मानने से बदल नहीं जाएगी, और हकीकत ये है कि महर की जिंदगी में किसी हन्नान काजी की कोई गुंजाइश नहीं। इसलिए अक्लमंदी इसी में है कि आप अपनी हार तस्लीम कर लें और मेरे रास्ते से हमेशा के लिए हट जाएं। हकीकत तो तुम्हारे ना मानने से भी नहीं बदलेगी जाने हन्नान, क्योंकि एक हकीकत तो ये भी है कि बेनिशान लोगों को इतने बड़े बड़े दावे सेब नहीं देते। इतनी कारी सरब पे महर का सारा खून चेहरे पे सिमट आया था। इसलिए अक्लमंदी का तकाजा यही है कि खुद को खुशगुमानी की इस तसव्वुराती दुनिया से बाहर निकालकर हमेशा के लिए मेरा हाथ थाम लो। काटदार मुस्कुराहट लबों पे सजाए उसने अपना हाथ महर की जानिब फैलाया। उसका एक एक लफ्ज महर के अंदर चिंगारियां सी भर गया। ये हाथ थामने से बेहतर है कि मैं ताउमर यूं ही बेनिशान खड़ी रहूं, क्योंकि तुम मेरी जिंदगी का वो नासूर हो हन्नान काजी जिसने मेरा रिश्तों पे से एतबार ही खत्म कर दिया। मैं तुमसे नफरत करती हूँ, शदीद नफरत। उसकी आंखों में देखती वो एक झटके से पलट कर अंदर जाते दरवाजे की जानिब बढ़ी थी, लेकिन इससे पहले कि उसके कदम दहलीज पार करते, हन्नान की सर्द आवाज ने लहज़े भर को उसकी रफ्तार धीमी कर दी थी। नफरत का ये इजहार तुम्हें बहुत महंगा पड़ेगा महर बीबी। अब देखना मैं तुम्हारी हर खुशफहमी की कैसे धज्जियां उड़ाता हूँ। और महर का दिल उसकी बात पे तेजी से डूब कर उभरा था, मगर वो बिना रुके दरवाजा खोलकर उसकी नजरों से ओझल हो गई थी। तारीक अनजान गलियों में अंधाधुंध भागते हुए उसने खौफजदा नजरों से पलटकर पीछे देखा था और उन खौफनाक भूखे कुत्तों को अपने पीछे पूरी रफ्तार से आता देख के उसका सारा वजूद कांप उठा था। एक झटके से रुख मोड़ते हुए उसने वहशतज़दा नजरों से इर्द गिर्द मौजूद
बंद दरवाजों और खिड़कियों को तकते हुए चिल्ला कर मदद की इस्तदा की थी, लेकिन उसकी सदा इन वीरान गलियों में गूंजकर वापस लौट आई थी। उसकी टांगें भाग भाग कर चल होने लगी थीं। बेतहाशा फूलती सांस और जलता हलक उसकी बर्दाश्त को आखिरी हद पे ले आया था। उसकी रफ्तार कम होने लगी थी। राल टपकाते गुर्राते हुए कुत्ते करीब आने लगे थे। तभी अचानक सामने एक दरवाजा नमूदार हुआ था जो उसकी मदद के लिए खोल दिया गया था। खुला दरवाजा देख के उसके पस्त हुए वजूद में नई जान पड़ गई थी। वो दीवानावार अपनी पहली और शायद आखिरी पनाहगाह की जानिब भागने लगा था। उसके कदमों ने दहलीज को छू लिया था, लेकिन अंदर जाने के बजाय वो वहीं साकित हो गया था। अगले ही पल वो मुड़ा था और उसने दूसरी जानिब दौड़ लगा दी थी। खुला दरवाजा खुला ही रह गया था। तारीकी बढ़ने लगी थी। अचानक उसका पांव किसी खारदार चीज में उलझा था और वो मुंह के बल कचरे के ढेर में जा गिरा था। तेज बदबू उसके नाक और मुंह में घुसने लगी थी। उसके रोम रोम पे काबिज होने लगी थी। वो मारे अजियत और कराहियत के चिल्ला उठा था, बचाओ। 18 घंटे से बेसुध पड़े सैम की आंखें एक झटके से खुल गई थीं। उसकी सांस थूकने की तरह चल रही थी, जबकि होंठ बिल्कुल सूखे पड़े थे। होंठों पे जबान फेरते हुए उसने बेकरारी से अपने सर को जंबिश देना चाही थी, लेकिन इस कोशिश में बेइख्तियार कराह उसके लबों से निकल गई थी। उसकी आवाज पे अपने काम में मसरूफ नर्स ने पलटकर उसकी जानिब देखा और उसे होश में देखकर वो तेजी से उसके करीब चली आई थी। मुझे निकालो यहाँ से, यहाँ बहुत बदबू है। हर तरह की पहचान से आ रही खाली नजरें उसके चेहरे पर जमाए वो नहीफ लेकिन मथोश आवाज में बोला तो नर्स ने तसल्लियामेज़ अंदाज में उसका हाथ थाम लिया। रिलैक्स मिस्टर सैम, ये गिलाजत मुझे गंदा कर रही है। वो देखो, वो कुत्ते मुझे नोच खाएंगे। मुझे यहाँ से निकालो, बचाओ बचाओ। वो अचानक बेकाबू होके जोर जोर से चिल्लाने लगा। उसके हिस्ट्राई अंदाज ने नर्स के हाथ पांव फुला दिए। उसने सरद से आके बढ़ के इमरजेंसी बेल का बटन दबाया। चंद ही सेकंड में ड्यूटी पे मौजूद 2 डॉक्टर्स मां स्टाफ के वहां भागे चले आए थे। उसकी बिगड़ती हालत के पेश नजर डॉक्टर्स ने उसे सुकून आवर इंजेक्शन लगा दिया था, जिसके जेर असर वो थोड़ी ही देर में होशो खिरत से बेगाना हो गया था। आसाब शिकन थकन महर के अंदर उतर आई थी। वो चुपचाप आके गाड़ी में बैठ गई थी। अंजुम और ज़ेब इस तमाम वाक़े से लाइम थी, सो उसने उन्हें लाइम रखने का ही फैसला किया था। क्या फायदा था उन्हें भी अपने साथ जलाने का? गाड़ी की खामोश फिजा में उसके बेआवाज आंसू कतरा कतरा बहते रहे थे, लेकिन अपने कमरे की 4 दीवारी में पहुंचकर उसका जब्त जवाब दे गया था। वो फूट फूट कर रो पड़ी थी। हन्नान ने कुछ भी तो गलत नहीं कहा था। कबूतर की तरह आंखें बंद करने से भला हकीकत थोड़ी बदल जाती है, और वो गुज़िश्ता कई सालों से यही तो कर रही थी। हालांकि वो जानती थी कि ऐसा करते हुए दुनिया की नजर में वो कितनी अहमक, कितनी काबिले रहम लग रही थी, मगर वो फिर भी ऐसा कर रही थी। सेब के लिए, मामा जान के लिए, पापा के लिए और शायद अपने लिए भी, कि इसके सिवा उसके पास और कोई चारा ही ना था। लेकिन हन्नान के मुंह से ये सच्चाई उसके दिलो दिमाग पे कोड़े की तरह बरसी थी, क्योंकि ये वो शख्स था जिसके सामने वो अपना भरम हर हाल में कायम रखना चाहती थी, फिर चाहे सारी दुनिया कितनी बातें क्यों न बना लेती। लेकिन ये एक शख्स कभी नहीं। साबुन से अपना हाथ मल मल के धोते हुए उसकी आंखों से ना तो आंसू रुक रहे थे और ना ही हाथ की पुश्त पे से उन लबों का एहसास मिट रहा था। आंसू, पानी, झाग, तीनों चीजें इकट्ठी सिंक में बह रही थीं। हाथ की जल्द सुर्ख हो गई थी, लेकिन उसकी बेकरारी को चैन नहीं आ रहा था, और आता भी क्यों कर? उसे कोई एक तो नहीं बल्कि कई नुकसान मिलकर रुला रहे थे। वो नुकसान जिनका घूम फिर कर सारा खसारा सिर्फ उसके हिस्से में आया था, और वो इस खसारे को बर्दाश्त करते करते अपने ढाल हो गई थी। अपने थके हुए वजूद को घसीटती वो बेड पे आके गिर गई थी। उसका दिल शिद्दत से इस पल इन तमाम असियतों से फरार का ख्वाहिशमंद था, मगर चूंकि उसे बहलाने का कोई सामान उसके पास न था, इसलिए वो इब्राहिम साहब के कमरे से जाकर नींद की एक गोली ले आई थी। पानी के साथ इस गोली को निगलते हुए उसे मेहर अहमद के इस अंजाम पे बेख्तियार रोना आया था।
क्या आप यकीन से कह रहे हैं मिस्टर सैम कि यही सब कुछ हुआ था? ऑफिसर ने उसका बयान कलम बंद करने के बाद बेयकीनी से उसकी जानिब देखा जो तकियों के सहारे नींद दराज था। जी, वो बिना किसी तासुर के धीरे से बोला तो ऑफिसर ने उसके पास खड़े मार्क को देखते हुए कंधों को खफीफ सी चुम्बिश दी। इस सूरत में तो किसी के खिलाफ कोई पर्चा नहीं बनता। और मार्क जो इतनी देर से सैम की कहानी सुन रहा था बेख्तियार अपना गुस्सा दबा कर रह गया। वो 101% जानता था कि सैम गलत बयानी कर रहा है। आपकी गाड़ी इंश्योर्ड थी? पुलिस ऑफिसर ने एक बार फिर सैम की जानिब देखा। जी। चलें फिर, खुदा आपको जल्द सेहतयाब करे। वो उसे विश करता कमरे से बाहर निकल गया। मार्क जैसे फट पड़ा। तुमने ऑफिसर से झूठ क्यों बोला? मेरी मर्जी, उसकी तरफ देखे बिना जवाब दिया। मार्क का दिमाग घूम गया। सैम, मुझे मजीद पागल मत करो। तुम नहीं जानते मैंने ये 2 दिन किस सहनी अज़ियत में मुब्तला रहकर तुम्हारे होशो हवास बहाल हो जाने का इंतजार किया है। जानता हूँ। तो फिर तुम बताते क्यों नहीं कि तुम उस रात उस इलाके में क्या कर रहे थे? वो चिंचलाकर बोला तो सैम के वजूद से ताफुन का वो कर्बनाक एहसास फिर से लिपटने लगा। बेख्तियार मुठ्ठियां भींचे उसने अपना बाजू आंखों पर रख लिया। प्लीज मार्क, मुझे परेशान मत करो। और मार्क उसे बेबस नजरों से देख कर रह गया। तभी मोबाइल की बेल ने उसका ध्यान अपनी जानिब खींच लिया। स्क्रीन पर जोसेफिन का नाम देख के उसने फोन कान से लगा लिया। सुना तुमने इस शख्स का कारनामा? ऑफिसर को बयान दिया है कि मैं एक पुराने दोस्त को ढूंढने उस इलाके में गया था, जब उस गली में मुझे कुछ गुंडों ने घेर लिया और मारपीट करने के बाद मेरी कीमती चीजें छीन ली। उसकी हेलो के जवाब में वो खौलते लहजे में बोला तो आंखें मूंदे सैम ने बेख्तियार अपना निचला लब दांतों तले दबा लिया। वो उसे कैसे बताता कि ये जिक्र उसके लिए कितनी सहनी अज़ियत का बाइस बन रहा था। क्या फजूल बात कर रही हो? क्या मैं नहीं जानता कि उसके कितने दोस्त इस क्लास से बिलोंग करते हैं? वैसे भी मेरे पूछने पे पता चुका है कि उसने झूठ बोला है। उसने एक तपती निगाह सामने लेटे सैम पे डाली। मैं तो खुद परेशान होकर रह गया हूँ। वो लहजा भर को रुक कर जोसेफिन की बात सुनने के बाद गोया हुआ। अच्छा याद आया, तुम सैम के लिए गेस्ट रूम तैयार कर देना। डॉक्टर ने कहा है कि वो कल चेकअप के बाद, कल या परसों। मैं तुम्हारी तरफ नहीं जाऊंगा। वो आंखें बंद किए उसकी बात काट कर बोला तो मार्क ने गुस्से से उसकी जानिब देखा। तो कहाँ जाओगे? अपने घर। बच्चों जैसी बातें मत करो, वहां कौन तुम्हारा ख्याल रखेगा? मार्क ने आपके अपने गुस्से को एक तरफ रखते हुए तहम्मुल से काम लिया। मैं कर लूंगा मैनेज। तुम जानते हो मुझे किसी की पर्सनल लाइफ डिस्टर्ब करना पसंद नहीं। अब के वो आंखों पर से बाजू हटाते हुए बोला। उसके चेहरे की कतईयत मार्क को एक गहरी सांस लेने पे मजबूर कर गई। वो नहीं मान रहा। तुम ऐसा करना, ऑफिस से वापसी पे सैम के घर की एक्स्ट्रा चाबी घर जाके उठा लेना और वहां जाके ग्रोसरी वगैरह चेक कर लेना। उसने जोसेफिन से कहते हुए पुरसोच नजरों से सैम को देखा और एक आध मजीद बात करने के बाद फोन बंद कर दिया। तुम जानते हो, तुम जिद्दी और मनमानी करने वाले तो पहले ही थे, लेकिन इस एक्सीडेंट के बाद से तो तुम्हारा रवैया बहुत अजीब हो गया है। उस पर नजरें जमाए वो धीरे धीरे कदम उठाता सैम के सिरहाने आ खड़ा हुआ तो वो एक बोझल सांस लेता चेहरा झुका गया। क्या बात है सैम, सब ठीक तो है ना? उसकी खामोशी मार्क को तशवीश में मुब्तला कर गई थी। ये खामोशी उसकी आजाद शोखोशंज और सीमावी तबीयत के बिल्कुल बरक्स थी। ये तो मुझे भी नहीं मालूम कि सब ठीक है या नहीं। वो दिल गिरफ्ती से फकत इतना ही कह पाया था। अपने अंदर उतर आने वाले खौफ को फिल वक्त जुबान देने का उसमें हौसला न था। क्या मतलब? मार्क ने चौंकते हुए उसे देखा। कोई मतलब नहीं, मैं खुद नहीं जानता मुझे क्या हो रहा है। धीरे से कहते हुए उसने फिर से आंखों पे बाजू रख लिए। उसके नाकाबिले फहम अंदाज ने मार्क को परेशान कर दिया। वो कितने ही पल उसे उलझी नजरों से देखता रहा और फिर कुछ सोचते हुए डॉक्टर से डिस्कस करने के इरादे से बाहर निकल गया। उसकी गैर मौजूदगी के एहसास पे सैम ने आहिस्तगी से अपनी आंखें खोल दी। उसकी बुझी बुझी सी खाली निगाहें बेतासुर अंदाज में सामने दीवार पे जा ठहरी थी। सफेद सीधी और सपाट दीवार। न जाने क्यों इस कमरे और इस बिस्तर पे आके जिंदगी यकलख्त साकित हो गई थी। यूं जैसे वो किसी रोलर कोस्टर से अचानक नीचे उतर आया हो, जो उसे लिए ऊपर नीचे दाएं बाएं भागी चली जा रही थी। तेज और तेज, बहुत तेज। और अब जो ये शोर मचाता होते खाता सफर एक झटके से रुका था तो वो खुद भी भौचका सा रह गया था।
वहमों और अंदेशों में घिरा, एकदम अकेला। हालांकि उसकी जिंदगी का महवर और मरकज तो हमेशा से सिर्फ उसकी अपनी जात ही रही थी। फिर ऐसे में जिंदगी में यकायक ये तन्हाई का एहसास कहाँ से उतर आया था? वो हैरान था, बहुत हैरान। वो अपने माँ बाप की इकलौती औलाद था, जिसकी उन्होंने बड़े भरपूर अंदाज में परवरिश की थी, और ये उसके नजदीक उनका कोई एहसान न था। उसका बाप एक दौलतमंद इंसान था, सो अगर उन्होंने उसे जिंदगी की हर आसाइश मुहैया की थी तो कोई अनोखा काम नहीं किया था। रहा उनका प्यार और मोहब्बत, तो वो भी एक कुदरती अमर था, जिसके बदले में उसने भी उन्हें चाहा था। फिर भला वो अब और क्या करता? क्या उसकी अपनी कोई जिंदगी, कोई ख्वाहिशात न थी? वो आगे बढ़ा था और अपनी तरजीहात के मुताबिक आगे बढ़ा था। दौलत को उसने अपनी जिंदगी में अव्वलीन तरजीह पे रखा था, जिसकी ताकत और अहमियत से वो हमेशा बखूबी वाकिफ रहा था। वो जानता था कि अमेरिका जैसे मुल्क में जो तर्ज जिंदगी वो गुजार रहा है, वो फकत उसके बाप की जानिब से मिलने वाली दौलत के बल पे हमेशा कायम नहीं रह सकता। इसलिए उसने अपने दोस्त मार्क के साथ मिलकर अपनी जाती फर्म बनाई थी, जिसने उस पर कामयाबी के नए दरवाजे खोल दिए थे। अपनी जात के हवाले से उसके फैसले हमेशा जोश के बजाय होश पर मबनी रहे। उसने रिश्ते नातों को कभी भी अपनी कमजोरी नहीं बनने दिया था। नतीजतन वो आज अपनी मर्जी की एक कामयाब और भरपूर जिंदगी गुजार रहा था। लेकिन इस हादसे ने यकयक उसकी इस कामयाब और भरपूर जिंदगी पर सवालिया निशान खड़ा कर दिया था। उसे इस खौफ से दो चार कर दिया था जिसके बारे में उसने आज तक सोचा ही न था। उस रात कचरे के ढेर पे सिर्फ वो ही नहीं, बल्कि खुद से जुड़ी उसकी बहुत सी खुशफहमियां भी ढेर हुई थीं। लोगों की हर तरह की गंदगी ने जब उसके तन को बिस्तर की तरह छुआ था, और उस चुभती हुई निहायत तेज बदबू ने जब उसकी नाक और मुंह में रास्ता बनाया था, तब उसे हकीकी मायनों में अपनी औकात और अपनी ताकत का एहसास हुआ था। वो क्या था और हालात उसे लम्हों में बेबसी की किस इंतहा पे पहुंचा सकते थे, ये उसे उस रोज पता चला था। उस खौफ ने होश में आने के बाद उसके अंदर पंजे गाड़ दिए थे। उसे जिंदगी में पहली बार वक्त और हालात से डर लगा था, अपनी मौत से डर लगा था। वो मखमल के बिस्तर पे पैदा हुआ था, लेकिन उसी मखमल के बिस्तर पे मरता ये जरूरी नहीं था। उस रोज अगर उसे उस कचरे के ढेर पे मौत आ जाती, या फिर उसका बेहोश वजूद ही चूहों और आवारा कुत्तों की खुराक बन जाता, तो क्या होता उसका? क्या वो अगली सुबह एक कटी फटी लावारिस लाश की सूरत लोगों को मिलता, जिससे वो खौफ खाते पुलिस के हवाले कर देते? क्या उसने अपना ऐसा ही भयानक अंजाम तस्वुर किया था? यकीनन नहीं। लेकिन खुद मुख्तारी और आजादी की जिस जिंदगी का वो परवरदा था, उसका एक न एक दिन और कहीं न कहीं ऐसा ही तन्हा और गुमनाम खात्मा होना था, और ये एक तयशुदा बात थी। मगर उसे सफाक हकीकत का एहसास जख्मी हालत में इस बिस्तर पर पहुंचने के बाद हुआ था, और इस जानलेवा एहसास ने उसके अंदर से सूदो ज़िया के हर हिसाब को खत्म कर दिया था। यहाँ तक कि वो उस वजह को भी फरामोश कर गया था जो इस हादसे का सबब बनी थी। उस रात वो वहां कैसे पहुंचा था और उसके साथ क्या हुआ था? हर बात, हर चीज बेमायनी होकर रह गई थी। उसकी जिंदगी की तरजीहात ने यकयक जैसे पलटा खाया था। अमारत, स्टाइल, दोस्त, औरत इस फहरिस्त में कहीं नीचे चली गई थी, और इन सब पे हावी हो गया था फकत एक मौत का एहसास। मौत जो अपने शिकार को मोहलत नहीं देती, मौत जिसका जायका सबने चखना है। तुमने मुझे पाया ही किस दिन था? तुम मेरी जिंदगी का नासूर हो। मैं तुमसे नफरत करती हूँ, शदीद नफरत। आईने के सामने खड़े हन्नान ने परफ्यूम स्प्रे करके बोतल जोर से ड्रेसिंग टेबल पे पटकी थी। ठीक है मेहर साहबा, आज इस आंख मिचोली का भी इख्तिताम करते हैं। उसने एक आखिरी नजर खुद पे डाली और मुतमईन सा कमरे से निकलकर नीचे डाइनिंग रूम की तरफ चला आया था, जहां इस वक्त सभी घरवाले नाश्ता करने में मसरूफ थे। अस्सलाम वालेकुम, सबको सलाम करता वो बाप के बाएं जानिब अपनी मखसूस कुर्सी की तरफ बढ़ा था। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो बेटा? सगीर साहब ने अखबार पर से नजरें हटाते हुए बेटे को देखा। फाइन डैडी, मैं कल डील फाइनल करके आया था। आप ये मत समझिएगा कि सरप्राइज के चक्कर में मैं काम किसी और के जिम्मे छोड़ आया हूँ। वो बैठते हुए बोला तो सगीर साहब मुस्कुरा दिए। तुम्हें मुझसे बहुत से गिले सही,
लेकिन तुम्हारे प्रोफेशनलिज्म पर मैंने कभी शक नहीं किया। चले, शुक्र है आपको मेरी कोई अदा तो भाई। उसने स्लाइस प्लेट में रखा। सुबह सुबह कोई तल्ख बात नहीं। नवीरा ने नरमी से टोकते हुए भाई के लिए प्लेट में अंडा निकाला। कल महर नजर नहीं आई मुझे, क्या उसने फंक्शन अटेंड नहीं किया? उसने एक नजर चाय बनाती ज़ेब बेगम पे डालते हुए नवीरा की जानिब देखा। उसके मुंह से महर का नाम सुन के हस्बे तवक्का ज़ेब का चेहरा तन गया, जिसे हन्नान ने रसीदा निगाहों से देखते हुए खासा हिस्स उठाया था। नहीं, ऐसा हो सकता है भला? जाशी को आप ही और मैंने ही मिलकर तैयार किया था। नवीरा के जवाब पर उसने चौंकने का तासुर दिया। अच्छा, तो फिर वो मुझे नजर क्यों नहीं आई? उसके सर में दर्द था, इसलिए वो जल्दी चली गई थी। जवाब नवीरा के बजाय ज़ेब बेगम की तरफ से आया तो हन्नान की सर्द निगाहें उनकी पुरतपिश निगाहों से जा टकराईं। जल्दी चली गई थी या भेज दी गई थी? उसके सरसाइया अंदाज ने ज़ेब बेगम को अंदर ही अंदर खाइफ कर दिया। क्या मतलब? उन्होंने एक उचटती नजर सगीर साहब पे डाली। हन्नान उन्हें कोई जवाब दिए बिना बाप की जानिब रुख फेर गया। पता नहीं आप लोगों ने महसूस किया है या नहीं, लेकिन मुझे लगता है अंजुम आंटी को महर का यहाँ ज्यादा आना पसंद नहीं। ऐसा कैसे हो सकता है भला? सगीर साहब ने उलझकर बीवी की जानिब देखा, जो खुद भी हन्नान की इस बात से परेशान हो गई थी। जायशा और नवीरा भी हाथ रोके भाई की तरफ मुतवज्जा थी। ऐसा ही हो रहा है। इनफैक्ट मुझे तो महर भी डिप्रेशन का शिकार लगने लगी है। वो अपनी बात पे जोर देते हुए बोला तो सगीर साहब परेशान हो गए। हो सकता है बेटा, आखिर वो भी तो इंसान ही है। तो आप लोग इस मसले को हल क्यों नहीं करते? और ज़ेब लम्हे में भांप गईं कि वो किस इरादे के तहत ये सारी गुफ्तगू कर रहा था। अगर सगीर काजी और दोनों बच्चियां वहां मौजूद न होती तो वो इस लड़के का दिमाग ठिकाने लगा देती। अंदर ही अंदर खौलते हुए उन्होंने फौरन से पेशतर मदाखलत जरूरी समझी थी। वो अपने मसले खुद हल कर सकते हैं। आप शायद भूल रही हैं, ये हमारा भी मसला है। रही अंजुम आंटी और इब्राहिम अंकल, तो इन लोगों की नीयत अगर हल करने की होती तो बहुत पहले इस मामले को हल कर चुके होते। हन्नान ने पलट कर जताया तो ज़ेब ना चाहते हुए भी खामोश हो गई। उनकी खामोशी पर हन्नान की आंखों में कांटदार सी चमक भर गई, जिसे ज़ेब बेगम के सिवा वहां बैठा कोई भी शख्स महसूस नहीं कर सकता था। मारे जब्त के उनके लब सख्ती से एक दूसरे में पेवस्त हो गए थे। वैसे अगर देखा जाए ज़ेबी, तो हन्नान ठीक कह रहा है। हमें अब इस बारे में आपा और भाईजान से बात करना चाहिए। और बाप की बात पे हन्नान का दिल चाहा था कि वो कहकहा लगा के हंस पड़े। उसकी तमस्खर उड़ाती नजरें बेख्तियार ज़ेब बेगम की जानिब उठी थी, जिन्हें उन्होंने कमाल हौसले से नजरअंदाज कर दिया था। कोई फायदा नहीं सगीर साहब, महर इस मामले में कुछ भी सुनने को तैयार नहीं। वो बच्ची है ज़ेबी, और अभी इतनी दूरअंदेश नहीं हुई कि उसके फैसलों को हम हतमी मानकर खामोश बैठे रहें। वो कदरे खफकी से गोया हुए तो ज़ेब गहरी सांस लेते हुए बोली, चलें ठीक है, नहीं मानते उसकी बात, लेकिन आपने सोचा है इस जोर जबरदस्ती का क्या नतीजा निकलेगा? जो भी निकलेगा मौजूदा सूरत हाल से तो बेहतर ही होगा। उन्होंने चाय की प्याली अपनी जानिब सरकाई। तुम आज आपा को इन्फॉर्म कर देना कि कल हम उनकी तरफ चक्कर लगाएंगे। इसके अलावा कुछ भी कहने की जरूरत नहीं। जो भी बात होगी रूबरू होगी। उनके हतमी लहजे पे ज़ेब बेगम ने परेशान नजरों से शौहर की जानिब देखा था, जबकि हन्नान का दिल अपनी इस फतह पे अंदर तक सरशार हो गया था। बात ने बहुत जल्दी और बहुत आसानी से उसकी मर्जी का रुख ले लिया था। उसने एक फातिहाना निगाह ज़ेब बेगम के मुस्तरिब चेहरे पर डाली और लबों पे दराने वाली काटदार मुस्कुराहट का गला घोंटने को चाय का कप उठा के लबों से लगा लिया था। डॉक्टर ने सैम की जहनी हालत को उसके साथ पेश आने वाले हादसे से मंसूब करते हुए सहनी दबाव का नतीजा करार दिया था, जो उसके बकौल रफ्ता रफ्ता ही जायल होता। डॉक्टर की बात से मार्क को खासा इत्मीनान हुआ था। वो थोड़ी देर मजीद अस्पताल में ठहरने के बाद ऑफिस चला आया था। सैम की गैर मौजूदगी के बायस काम का सारा बोझ उस पे आ पड़ा था। वो इन 2.5-3 दिनों में अस्पताल और दफ्तर के दरमियान हकीकतन घन चक्कर बन के रह गया था, लेकिन उसके बावजूद उसके माथे पे शिकन तक न आई थी। वजह उसकी हद से ज्यादा पुरखुलूस और नरम तबीयत थी। वो खुद से जुड़े सभी लोगों का, जिनमें उसके दोस्त भी शामिल थे, ख्याल रखना अपना अखलाकी फर्ज समझता था।
اسے دیکھ کر یوں لگتا تھا جیسے مغرب کے سرد سینے میں مشرقی اقدار نے پرحدت الاؤ روشن کر دیا ہے۔ اس کی اس درجے جذباتی طبیعت کا سیم اکثر مذاق اڑایا کرتا تھا، لیکن وہ برا مانے بغیر مسکرا دیا کرتا تھا۔ ابھی بھی وہ کام کرتے ہوئے مسلسل اسی نقطے پر سوچ رہا تھا کہ آیا اسے اس حادثے کے بارے میں سیم کے والدین کو آگاہ کرنا چاہیے یا نہیں، جب اس کے سیل پہ آنے والی جوزفین کی کال نے اس کا دھیان بٹا دیا تھا۔ ہاں جوزی، کہو۔ میکی، تم جلدی سے سیم کے گھر پہنچو، یہاں بہت گڑبڑ ہو گئی ہے۔ جوزفین کی گھبرائی ہوئی آواز نے مارک کو پریشان کر دیا تھا۔ کیسی گڑبڑ؟ اس نے متفکر لہجے میں پوچھا۔ مارک، یہاں چوری ہو گئی ہے۔ کیا؟ وہ ایک جھٹکے سے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ آپا، میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اب کیا ہوگا۔ اگر بھائی جان نے بھی صغیر صاحب کی تائید کی تو ہم کیا کریں گے؟ روتی ہوئی زیب نے بے اختیار اپنا سر تھام لیا۔ صغیر، قاضی اور حنان کی دفتر روانگی کے بعد زیب ہائی بلڈ پریشر کا بہانہ کیے کمرے میں چلی آئی تھی۔ اندر آنے کے بعد انہوں نے ملازمہ سے کارڈلیس منگوا کر بہن کو فون میں لایا تھا اور صغیر صاحب کے پیغام سے لے کر پوری بات ان کے گوش گزار کر دی تھی۔ اگر نہیں، وہ یہی کریں گے، میں جانتی ہوں، انجم دل گرفتہ لہجے میں بولی تو زیب بیگم رونا بھول گئیں۔ ہائے آپا، اب پھر ہم کیا کریں؟ ان کی پریشانی سوا ہو گئی تھی۔ انجم نے بے اختیار ایک گہری سانس لی۔ کرنا کیا ہے؟ ہم مکمل طور پر بے بس ہیں زیبی۔ سچ پوچھو تو میرے پاس صغیر کے کسی سوال کا کوئی جواب نہیں۔ تو پھر کل کیا ہوگا؟ ان کے آنسو پھر سے بہہ نکلے۔ اللہ جانے، بوجھل انداز میں کہتی وہ پل بھر کو رکی۔ ویسے زیبی، اگر دیکھا جائے تو اس مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل تو نکالنا ہی پڑے گا۔ ہم کب تک آنکھوں پر پٹی باندھے حقیقت کو نظر انداز کرتے رہیں گے؟ انہوں نے انتہائی حوصلے سے بہن کو سمجھایا۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا میرا دل نہیں چاہتا کہ مہر کی ہر تکلیف کا خاتمہ ہو جائے؟ انہوں نے دوپٹے سے آنسو صاف کیے۔ لیکن اس کے بعد کیا ہوگا، یہ بھی تو سوچیں۔ ہونا کیا ہے، اگر حنان مہر سے اتنی ہی محبت کا دعوے دار ہے تو ٹھیک ہے، اسے بھی آزما لیتے ہیں، وہ دھیرے سے بولی تو زیب تلخی سے مسکرا دی۔ یہ محبت نہیں، صرف ضد ہے، سیر کرنے کی ہوس ہے، اور آپ یہ بات اچھی طرح سے جانتی ہیں۔ برسوں کے آزمائے ہوئے کو بھلا کیا آزمانا آپا؟ اور مہر، آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ اس کے لیے مان جائے گی؟ وہ تو اس کے سائے تک سے دور بھاگتی ہے، وہ کبھی بھی حنان کے لیے راضی نہیں ہوگی۔ ان کی بات پر انجم بیگم کو تھکن اپنے روم روم میں اترتی محسوس ہوئی۔ زندگی اس عمر میں آ کے اتنی تلخ، اتنی مشقت بھری ہو جائے گی، میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ زیبی، نہ جانے اللہ نے ہم دونوں بہنوں کی قسمت میں اولاد کا سکھ کیوں نہیں لکھا؟ ان کے دل گرفتہ لہجے پر زیب بیگم کی آنکھیں نئے سرے سے بھر آئیں۔ میں اگر حنان کے آج کے عمل دخل اور کوشش کو ایک طرف رکھ دوں، تب بھی صغیر نے ایک نہ ایک دن تو یہ سوال اٹھانے ہی ہیں۔ پھر کیوں نہ ابھی صحیح، تم آنے دو اسے، دیکھتے ہیں کل ابراہیم کیا جواب دیتے ہیں۔ اور مہر، زیب کو فکر لاحق ہوئی۔ اسے میں فی الوقت پریشان نہیں کرنا چاہتی، بات تو ویسے بھی ہم چاروں کے درمیان ہی ہونی ہے، لیکن میں آج حنان سے ضرور بات کروں گی۔ زیب کے تصور میں اس کا سرشار چہرہ اور جتاتی نظریں گھومی تو ان کا غصہ پھر سے تازہ ہو گیا۔ کیا فائدہ، کیوں اپنا خون جلاتی ہو؟ انجم بیگم نے سمجھانا چاہا۔ نہیں آپا، آج جو اس لڑکے نے کیا ہے اس کے بعد مجھے ہر حال میں اس سے بات کرنی ہے، جیسی تمہاری مرضی۔ ان کے قطعی لہجے پہ وہ فقط اتنا ہی کہہ پائی تھی۔ سیم کے بیڈ روم میں مارک گنگ سا دونوں ہاتھوں سے سر تھامے بیڈ پہ بیٹھا تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اپنی بے خبری پہ خود کو کوسے یا سیم کے رازداری برتنے پر اس سے سوال کرے۔ دھیرے سے سر اٹھاتے ہوئے اس نے بے یقینی سے ایک بار پھر سائڈ ٹیبل پر رکھے فوٹو فریم کی طرف دیکھا اور اس کے لب سختی سے ایک دوسرے میں پیوست ہو گئے تھے۔ جوزفین کی کال سننے کے بعد وہ اندھا دھند گاڑی دوڑاتا سیم کے اپارٹمنٹ پہنچا تھا۔ طرح طرح کے وہمے اور وسوسے سارا راستہ اسے پریشان کرتے رہے۔ یہ سب آخر ہو کیا رہا تھا؟ جوزی اسے پریشانی کے عالم میں اپارٹمنٹ کے باہر ہی ٹہلتی نظر آئی۔ مارک کو دیکھ کر وہ بے اختیار اس کی جانب لپکی تھی۔ جوزفین کا ہاتھ تھامے وہ گھر کے اندر چلا آیا تھا۔ اس کی توقع کے برعکس اندر کسی قسم کی کوئی بے ترتیبی نہ تھی، بلکہ پہلی نظر میں کہیں کسی گڑبڑ کے آثار نہ تھے۔
मगर जोसेफिन के बताने पर उसे बहुत सी कीमती चीजें अपनी जगह से गायब नजर आने लगी थी। काम वाकई निहायत इत्मीनान और तरीके से किया गया था, यूं जैसे आने वाले को सैम की अचानक आमद का कोई धड़का न हो। तो क्या चोर ये जानता था कि सैम जख्मी है या जख्मी हालत में अस्पताल में पड़ा है? और क्या ये मुमकिन था कि सैम के साथ होने वाले हादसे और घर में होने वाली चोरी के पीछे एक ही शख्सियत मुलविस थी? इस ख्याल ने मार्क को चौंका दिया था। धड़कते दिल के साथ वो सैम के बेडरूम की जानिब भागा था ताकि उसकी अलमारी में मौजूद लॉकर को चेक कर सके। नासमझी के आलम में जोसेफिन भी उसके पीछे लपकी थी। ड्रेसिंग रूम में मौजूद दीवार गिर अलमारी खोलकर उसने लॉकर को छुआ था और वहां ऑटोमेटिक कोड वाला सिस्टम देख के उसने बेख्तियार इत्मीनान भरी गहरी सांस ली थी। शुक्र है ये तो महफूज रहा। जोसेफिन ने भी शुक्र का कलमा अदा किया। मार्क अब एक एक करके बाकी खाने और दराज खोल के देख रहा था। अब इनमें से क्या कुछ गायब है ये तो सैम ही बता सकता है। जोसेफिन ने कहते हुए आगे बढ़कर अलमारी का आखिरी पट खोला। ये किसके कपड़े हैं? तरतीब से लटके लेडीज ड्रेसेस को देखते हुए वो एक पल के लिए ठिठक गई थी। उसकी बात पे मार्क सब कुछ छोड़ छाड़ उसके पीछे आ खड़ा हुआ और बगौर सामने लटके कपड़ों को देखने लगा। क्या पता सूजी के हों? उसने ख्याल आराई की। सूजी के और इतने सस्ते से कपड़े? जोसेफिन ने पलट कर उसे देखा और हाथ बढ़ा के एक शर्ट की आस्तीन ऊंची करते हुए मार्क को दिखाई। तो फिर ये किसके हो सकते हैं? मार्क की आंखों में उलझन दर आई। उसने जोसेफिन को एक तरफ किया और आगे बढ़ के अंदर मौजूद दीगर खानों को खंगालने लगा, मगर सिवाय एक टूटे हुए पर्स और 2 जोड़ी सस्ते से इस्तेमाल शुदा जूतों के वहां और कुछ न था। इस दौरान जोसेफिन अंदर बेडरूम में जा चुकी थी। मार्क जल्दी इधर आओ। चंद लम्हों बाद उसे जॉसी की पुकार सुनाई दी तो वो तेजी से कमरे की जानिब पलटा जहां जोसेफिन साइड टेबल के पास हाथ में फोटो फ्रेम लिए खड़ी थी। ये सैम के साथ कौन है? और मार्क ने आगे बढ़ के फ्रेम उसके हाथ से ले लिया जिसमें एक मुस्कुराता हुआ गंदुमी चेहरा स्याह चमकते बालों के दरमियान सैम के शाने से टिका हुआ था। उस चेहरे को देखते हुए मार्क की आंखें बेख्तियारी के आलम में फैल गई थीं और उसका दिल थक से रह गया था। ये तो हाय ब्यूटीफुल। सामने मौजूद चेहरे को खुमार आलूद निगाहों से तकते हुए वो उसकी जानिब झुका तो उसके बराबर खड़े मार्क ने बेख्तियार उसका बाजू थाम लिया। सैम। उसकी तंबीही पुकार पे ग्लास हाथ में थामे खड़े सैम ने बदमस्की से उसकी जानिब देखा। क्या सैम देख नहीं रहे हमारे सामने कैसी हसीन खातून खड़ी हैं? और उसकी इस बरमला तारीफ पे जहां मुकाबिल के चेहरे पे मुस्कुराहट दौड़ गई, वहीं मार्क एक गहरी सांस लेकर रह गया। उसने हाथ के इशारे से सामने खड़ी लड़की को जाने के लिए कहा तो वो मुस्कुराहट दबाती वहां से हट गई। तुम भी ना कितने बदजौक आदमी हो, आज तो जॉजी भी तुम्हारे साथ नहीं। सैम ने एक बड़े से घूंट में ग्लास खत्म करते हुए पास से गुजरते वेटर को थमाया। मार्टिनी। उसके नए ऑर्डर पे मार्क ने बेख्तियार उसे घूरा। तुम गालिबन इस पार्टी के मेजबान हो, मार्क ने जताया। तो ये कि कुछ तो हवास कायम रहने दो। और मार्क के यूं जलकर कहने पे वो कहकहा लगा के हंस पड़ा। जैसे मेहमान वैसा मेजबान। ये मेरी फ्रीडम पार्टी है और मैं यहाँ पूरी आजादी से एंजॉय करना चाहता हूँ, सिर्फ एंजॉय। वो अपनी बात करके एक तरफ बनाए गए स्पेशल डांस फ्लोर की जानिब थिरकता हुआ बढ़ गया तो मार्क उसकी दीवानगी पर बेख्तियार मुस्कुरा दिया। आज यहाँ शहर के बेहतरीन होटल में सैम ने अपनी और सूजी की तलाक की खुशी में अपने तमाम दोस्तों को बहुत बड़ी पार्टी दी थी। 2.5 साल कबल उन दोनों के मुताल्लिक कभी कोई ये सोच भी नहीं सकता था कि महज 30 माह बाद उनकी इस तूफानी मोहब्बत का इख्तिताम इस नुक्ते पे आगे होगा। सूजी सैम के दिल को और सैम सूजी के दिल को ऐसा और इस हद तक भाया था कि दोनों ने अपनी फैमिलीज के खिलाफ जाके एक दूसरे से शादी कर ली थी। शादी के बाद दोनों ने बड़े भरपूर मोहब्बत भरे अंदाज में अपनी नई जिंदगी का आगाज किया था। लेकिन फिर वही हुआ था जो इस सर्द माशरे में होता आया है। रफ्ता रफ्ता उनकी मोहब्बत अपनी रानाई खोने लगी थी। दोनों का दिल एक दूसरे से भरने लगा था और दोनों ने ही अपनी दिलचस्पियों के नए सामान ढूंढ लिए थे। यहाँ तक कि वो एक दूसरे से जान छुड़ाने के शिद्दत से ख्वाहिशमंद हो गए थे। मगर मसला ये था कि तलाक की सूरत में सैम को यहाँ के कवानीन के मुताबिक अपनी सारी जायदाद से हाथ धोना पड़ते, जो उसे किसी तौर मंजूर न था।
रात दिन की सोच विचार और वकील के मशवरे से सैम को एक हल सूझ ही गया। उसने निहायत होशियारी से और मार्क के भरोसे पर गैर कानूनी डॉक्यूमेंट्स बनवा कर अदालत में खुद को मार्क का मकरूज जाहिर कर दिया। यूं सूजी के हाथ सिवाय आजादी के परवाने के और कुछ न आ सका और सैम अपनी दोहरी कामयाबी के नशे में खुशी से झूम उठा। उसकी जिंदगी से सूजी नाम की परेशानी बगैर किसी नुकसान के दूर हो गई थी। उसे फिलवक्त और क्या चाहिए था। अपनी इसी कामयाबी को सेलिब्रेट करने के लिए उसने अपने दोस्तों की फरमाइश पे आज शहर के मशहूर होटल में पूल साइड पे बेहतरीन प्राइवेट पार्टी अरेंज करवाई थी, जहां मेहमानों की तफरीह के लिए शराब और शबाब दोनों की कमी न थी। नतीजतन इस वक्त होटल के पूल एरिया में रौनक अपने उरूज पर थी। फलक शगाफ म्यूजिक और जलती बुझती लाइटों के दरमियान कई जोड़े एक तरफ बनाए गए खास डांस फ्लोर पे महवे रक्स थे। जॉस्मीन चूंकि शहर से बाहर अपनी बहन से मिलने गई हुई थी, इसलिए वो सैम की इस पार्टी में शरीक न हो सकी थी। सैम अपने कहे के मुताबिक डांस फ्लोर पे पूरी आजादी से एंजॉय कर रहा था। उसकी हरकतों ने जल्द ही मार्क को भी उसके साथ शामिल होने पर मजबूर कर दिया। सभी बड़े भरपूर अंदाज में खाने पीने और खास तौर पर बुलवाई गई डांसर्स में मगन थे। ऐसे में उनके चंद दोस्तों को नई शरारत सूझी तो उन्होंने मार्क को उठाकर पूल में फेंक दिया। उसके बाद तो जैसे वहां नया तमाशा शुरू हो गया। एक के बाद एक सभी पूल में गौते खाने लगे। पागलों की तरह हंसता सैम अपनी बारी भुगता के टकमकाते कदमों से पूल से बाहर आया तो एक नाजुक सी लड़की उससे आ टकराई। देख के डार्लिंग, उसके शानों पे हाथ रखे सैम ने नजरें उठाई और बेख्तियार चौंक गया। अरे तुम तो वही खूबसूरत खातून हो। तीखे नक्कूश से सजे गंदुमी चेहरे पर नजरें जमाए वो मुस्कुरा कर बोला तो वो भी मुस्कुराती हुई संभल कर पीछे हटी। जी मैं वही हूँ मिस्टर सैम। और सैम उसके गैर मुल्की लहजे में अपना नाम सुनकर चौंक गया। तुम मेरा नाम कैसे जानती हो? क्योंकि आप इस पार्टी के मेजबान हैं और मैं यहाँ आपकी और आपके मेहमानों की खिदमत पर मामूर हूँ। उसकी बात पर पहली बार सैम की नजरें उसके चेहरे से हटकर उसके जिस्म पर सजे वेट्रेस के यूनिफॉर्म पर जा ठहरी, लेकिन महज लम्हा भर को। अगले ही पल वो दोबारा उसके पुरकशिश चेहरे की जानिब लौट आई। तुम्हें किस बेवकूफ ने वेट्रेस बनाया है? आंखों में सताइश लिए वो मुस्कुराते हुए बोला तो वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। उसके सफेद मोतियों के से दांत और चेहरे पर फैलती चमक ने सामने खड़े सैम को मबहूत सा कर दिया। वो किसी ट्रांस की कैफियत में एकटुक उसे देखे गया तो उसकी हंसी को ब्रेक लग गया। तुम्हारा नाम क्या है? उसके गंभीर लहजे पर मुकाबिल के गालों पर हल्की सी सुर्खी उतर आई। लॉरेन। लॉरेन फ्रॉम? वो जान गया था कि वो अमेरिकन न थी। फ्रॉम स्पेन। ओके, तो लॉरेन फ्रॉम स्पेन, क्या तुम मेरे साथ डांस करोगी? शौक नजरों से उसे तकते हुए सैम ने मुस्कुराकर उसकी जानिब हाथ बढ़ाया तो उसकी स्याह आंखों में हैरत उतर आई। मगर मैं यहाँ ड्यूटी पर। तुम्हारी यहाँ ड्यूटी सिर्फ मेरी बात मानना है, सो बताओ मेरे साथ डांस करोगी? उसकी बात काटते हुए सैम ने अपना सवाल दोहराया तो लॉरेन के पास मजीद इनकार की कोई वजह न रही। उसने झिझकते हुए सैम के हाथ पर अपना हाथ रख दिया, जिसे उसने धीरे से लबों से लगाकर लॉरेन के चेहरे को सुर्ख होने पर मजबूर कर दिया। वो उसे अपने साथ लिए डांसिंग फ्लोर पर चला आया और सबकी हैरत भरी नजरों की परवाह किए बिना उसके साथ डांस करने लगा, यहाँ तक कि रात धीरे धीरे ढलने लगी। मगर सैम की बाहों ने उसे खुद से दूर न जाने दिया और जब सुबह के वक्त पार्टी अपने अख्ताम को पहुंची तो वो मदहोश सा लॉरेन को साथ लगाए अपनी शानदार गाड़ी में जा बैठा। इस वक्त पार्किंग में मौजूद उसके सभी दोस्त ये बात बखूबी जानते थे कि दोनों की मंजिल फिलवक्त एक ही है। मार्क, तुम सही कहते हो, वो यहाँ से शिफ्ट हो चुकी है। पूरे घर में उसकी चीजें मौजूद हैं। लाउंज से आती जॉस्वीन की आवाज ने मार्क को एक गहरी सांस लेने पर मजबूर कर दिया। उसने साइड टेबल पर धरे फोटो फ्रेम पे से नजरें हटाई और बेड पर से उठ खड़ा हुआ। सैम की इस राजदारी ने हकीकतन उसे धचका पहुंचाया था। जब से उन दोनों की दोस्ती एतबार की एक खास मंजिल को पहुंची थी, उन्होंने कभी भी एक दूसरे से कोई बात नहीं छुपाई थी। फिर इस मामले में सैम ने ऐसा क्यों किया था? वो समझने से कासिर होने के साथ साथ दिल में दुखी और जॉस्वीन के सामने अजीब सी शर्मिंदगी भी महसूस कर रहा था। हालांकि सारी तफसील सुनने के बाद उसने ऐसी कोई बात नहीं की थी, मगर फिर भी सैम की इस हरकत ने उसे अंदर ही अंदर नादिम कर दिया था।
صرف چیزیں ہی موجود ہیں. وہ محترمہ یہاں سے بھی شفٹ ہو گئی ہیں. مارک باہر آیا تو اندر کی تلخی نہ چاہتے ہوئے بھی لہجے میں اتر آئی. کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ یہ سب اسی کا کارنامہ ہے. تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو؟ جوسفین نے حیرت سے غصے میں بھرے شوہر کا چہرہ دیکھا. حد ہے، تمہیں وہ یہاں کہیں یا سیم کے ارد گرد نظر آ رہی ہے؟ لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ اس چوری میں اسی کا ہاتھ ہے. صرف اس چوری میں نہیں بلکہ سیم کے ساتھ ہونے والے حادثے میں بھی اس کا ہاتھ ہے. مارک یقین سے بولا تو جوسفین کی آنکھوں میں موجود حیرت دو چند ہو گئی. اگر ایسی بات ہوتی مارک تو بھلا سیم اس لڑکی کو بخشتا؟ وہ تو ہوش میں آنے کے بعد سب سے پہلے اس کے خلاف رپورٹ لکھواتا. جوسفین کی بات پہ مارک ایک پل کو خاموش ہو گیا. تو پھر وہ کہاں ہے؟ اس نے نیا سوال اٹھایا. اب یہ تو سیم ہی بتا سکتا ہے. جوسی نے کندھوں کو خفیف سی جنبش دی. اور سیم صاحب منہ سے کچھ پھوٹنے کو تیار نہیں. مارے اشتعال کے مارک نے پاس پڑی کرسی کو ٹھوکر لگائی. میں پولیس کو کال کر رہا ہوں. میں سارے گورکھ دھندے سے تنگ آ چکا ہوں. جوسفین کو دیکھتے ہوئے اس نے غصے سے جیب سے سیل نکالا. بہتر ہوگا اگر تم یہ کام نہ کرو. جوسفین کے رسان سے کہنے پر اس کا ہاتھ ساکت ہو گیا. کیوں؟ کیونکہ یہ ہمارا کام نہیں. ہمارا کام صرف سیم کو جا کے مطلع کرنا ہے. آگے پولیس کو کال کرنا یا نہ کرنا اس کا ذاتی فیصلہ ہے. اس نے دھیمے لہجے میں اسے سمجھایا تو مارک نے ایک گہری سانس لی. جوسفین ٹھیک کہہ رہی تھی. معاملے کو پولیس تک پہنچانا واقعی ایک بڑا فیصلہ تھا جسے کرنے کا حق صرف سیم کو تھا. ویسے بھی جس حد تک رازداری وہ اس سے برت چکا تھا اس کے بعد تو پتہ نہیں سیم کو اس کی اس درجے مداخلت پسند آتی بھی یا نہیں. تم ٹھیک کہہ رہی ہو. ہمیں سیدھا سیم کے پاس جانا چاہیے. اس نے قدرے پرسکون آواز میں کہا تو جوزی نے اطمینان کی سانس لی اور پھر اپنا پرس اٹھائے اس کے ساتھ باہر نکل گئی. رات آدھی سے زیادہ بیت چکی تھی جب حنان کے گھر میں آمد ہوئی. پورچ میں اس کی گاڑی رکنے کی آواز پر اپنے کمرے میں اس کے منتظر زیب بیگم نے ایک نظر سوئے ہوئے صغیر صاحب پر ڈالی اور آہستگی سے اٹھ کر باہر چلی آئیں. انہوں نے آج سارا دن جس اعصاب شکن کیفیت میں گزارا تھا وہ اس پل سوا ہو گئی تھی. تیز قدموں سے چلتی وہ سیڑھیاں اتر کر لاؤنج میں داخل ہوئی تھی کہ سامنے موجود داخلی دروازہ کھلا اور حنان نے اپنے دھیان میں اندر قدم رکھا تھا. لیکن جو ہی اس کی نظر زیب بیگم پر پڑی تھی اس کی بھویں استحصائیہ انداز میں اوپر اٹھ گئی تھیں اور لبوں پہ بڑی دل جلانے والی مسکراہٹ آن ٹھہری تھی. اس نے پلٹ کر اپنے پیچھے دروازہ بند کر کے لاک لگایا اور اطمینان سے چلتا ان کے مقابل آ کھڑا ہوا. السلام علیکم. جیبوں میں ہاتھ ڈالے وہ پرسکون انداز میں بولا تو زیب کا سب جواب دے گیا. تم کیا سمجھتے ہو تم یہ تماشا کھڑا کر کے اپنا مقصد پالو گے؟ میرے صبر کو اتنا مت آزماؤ حنان کہ میں تمہارے کردار کی اصلیت تمہارے باپ کے سامنے کھولنے پر مجبور ہو جاؤں. غصے سے سرخ آنکھیں اس پر جمائے وہ دھیمے لیکن سرد لہجے میں بولی تو حنان کی مسکراہٹ گہری ہو گئی. آپ کے جو جی میں آئے وہ کریں، لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، آپ کچھ بھی ثابت نہیں کر سکتی جبکہ میں ہر بات بآسانی مہر سے منسوب کر سکتا ہوں. اور اس کی بات پہ زیب بیگم کا دل تھک سے رہ گیا. میں کبھی خواب میں بھی نہیں سوچ سکتی تھی کہ تم اتنی گری ہوئی بات کر سکتے ہو. انہوں نے دکھ میں ڈوبی بے یقین نظروں سے اس کی جانب دیکھا. کیا کریں، وہ کہتے ہیں نا محبت اور جنگ میں ہر چیز جائز ہے. اس نے کندھوں کو خفیف سی جنبش دی. مت بھولو حنان کہ مارنے والے سے بچانے والی ذات ہمیشہ برتر رہی ہے. میں ابھی زندہ ہوں اور میری مرضی کے خلاف باہر کیف کچھ نہیں ہو سکتا. آپ اپنی مرضی کر چکی، اب میری باری ہے. دیکھتا ہوں کون میری راہ کھوٹی کرتا ہے. ان کی آنکھوں میں دیکھتا وہ دو بدو گویا ہوا. اپنی راہ کھوٹی کرنے والے تم خود ہو. تمہارا گندا کردار ہے. کل کو اگر حالات تمہاری مرضی کا رخ لے بھی لیتے ہیں تب بھی مہر کم از کم تمہارے حق میں فیصلہ دینے والی نہیں. انہوں نے ہر لحاظ بالائے طاق رکھ کر سچائی کا آئینہ اس کے سامنے رکھ دیا، لیکن وہ بجائے شرمندہ ہونے کے طنزیہ انداز میں مسکرا دیا. یہ آپ کی بھول ہے. میں نے آپ سے کہا تھا کہ اس لڑکی کو میری ضد مت بنائیں، مگر آپ نے میری بات نہیں سنی. اب دیکھیں میں آپ لوگوں کی ہر خوش فہمی کا کیسے خاتمہ کرتا ہوں. اس کی بات اور انداز پہ زیب بیگم کا دل اذیت سے بھر گیا. تم میری ہر خوش فہمی کا خاتمہ بہت پہلے کر چکے ہو حنان. کاش کہ تم میری آزمائش بننے کے بجائے میرا مان، میرا فخر بنے ہوتے.
تو شاید آج وقت کچھ اور ہوتا۔ ایسا مان اور فخر بننے سے بہتر ہے کہ میں آپ کی آزمائش بنا رہوں۔ مجھے ویسے بھی غاصبوں سے ہاتھ ملانے کی عادت نہیں، کاٹدار لہجے میں کہتا وہ آگے بڑھ گیا، اور زیب اس کے وار کی سختی پہ اپنا نچلا لب دانتوں سے دبا گئی تھی۔ ان کی آنکھیں نہ چاہتے ہوئے بھی بھر آئی تھیں۔ یا اللہ، مجھے حوصلہ دے، میری مدد فرما میرے مالک۔ بہتے اشکوں کے درمیان وہ ہمیشہ کی طرح صرف اپنے رب کو ہی پکار پائی تھی۔ اس لڑکے کی ہٹ دھرمی اور ان کی قسمت مزید کیا رنگ دکھانے والی تھی، ان کا دل یہ سوچ کر ہی ہولنے لگا تھا۔ رات کا ایک بڑا حصہ گزر چکا تھا، مگر نیند انجم بیگم کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ نہ سوچوں میں کوئی ربط تھا اور نہ دل و دماغ کو یکسوئی حاصل تھی۔ گزرے وقت کی تلخیوں کو یاد کر کے کبھی آنکھیں زار و قطار برسنے لگتی تھیں، اور کبھی آنے والے وقت سے جڑے تمام خوف انہیں یوں منجمد کر ڈالتے کہ ان پر وحشت میں ڈوبے بنجر صحرا کا گمان ہونے لگتا۔ دراصل وہ آج تک اپنے فیصلے کے لیے خود کو معافی نہیں کر پائی تھی، اور کرتی بھی کیسے؟ اولاد کی ہر تکلیف آپ کو نئے سرے سے پچھتاوے کے چرکے لگاتی ہے، یوں کہ آپ ساری زندگی کے لیے اپنی ہی نظروں میں مجرم بن جاتے ہیں۔ جرم کا ایسا ہی اذیتناک احساس دن رات انجم بیگم کو بھی کھائے جا رہا تھا۔ ان کی ایک غلطی نے مہر کی زندگی کو ایسے امتحان سے دوچار کر دیا تھا جس کا انہوں نے کبھی تصور بھی نہ کیا تھا۔ انہیں آج بھی اس دن کا ایک ایک لمحہ یاد تھا جب اپنی محبت اور خلوص کے ہاتھوں مجبور ہو کے انہوں نے ایک ایسے کام کے لیے رضامندی دے دی تھی جو وہ جانتی تھیں کہ اتنا مناسب نہ تھا، لیکن یہ بھی ایک حقیقت تھی کہ اگر آج بھی وقت انہیں اسی جگہ اور انہی حالات میں دوبارہ لے جاتا اور ان کے سامنے ان کی بیمار والدہ اپنی ایک بظاہر بے ضرر سی خواہش کا اظہار اسی مان سے کرتی، تو شاید وہ آج بھی ان کے خواہش کا احترام اسی طرح کرتی جس طرح انہوں نے اس روز کیا تھا جب اماں جان کا نرم اور نحیف ہاتھ ان کے ہاتھ پہ آن ٹھہرا تھا۔ انجم، میری ایک بات مانو گی؟ جی اماں، انہوں نے پاس بیٹھی ماں کی جانب محبت سے دیکھا تھا جو محض چند ہی ماہ میں کھل کر آدھی ہو گئی تھی۔ سچ ہے، اولاد کا غم اچھے اچھوں کو ختم کر کے رکھ دیتا ہے، جبکہ وہ تو پہلے ہی ایک ناتواں سی عورت تھی جنہیں ان کے شریک سفر جوانی میں ہی 2 کمسن بچیوں کے ساتھ دنیا کے سرد و گرم جھیلنے کو تنہا چھوڑ گئے تھے۔ گو کہ ان کی وفات کے بعد اس وفاداری و انسانیت کے دور میں ان کے مرحوم شوہر کے بہن بھائیوں نے ان کا اور ان کی بچیوں کا بھرپور طریقے سے خیال رکھا تھا، مگر جو مان اور جو بھروسہ ایک شوہر اور ایک باپ کی موجودگی میں زندگی پر کیا جا سکتا ہے، وہ حاجی صاحب کے ساتھ ہی اس دنیا سے رخصت ہو گیا تھا۔ لیکن پھر بھی سچ شکر تھا کہ ان کی زندگی بہت اچھے اور باوقار انداز میں گزری تھی۔ بڑے ہونے پر انجم کا رشتہ ان کے تایا نے اپنے اکلوتے بیٹے ابراہیم کے لیے مانگ لیا تھا۔ یوں وہ بڑی خوشیوں اور دھوم دھام سے بیاہ کر اپنے تایا کے گھر چلی گئی تھی۔ ابراہیم جو ویسے ہی اپنی چچی کا اپنی ماں کی طرح احترام کرتے تھے اور زیب کو اپنی چھوٹی بہنوں کی طرح چاہتے تھے، انہوں نے شادی کے بعد نفیسہ بیگم کی زندگی میں صحیح معنوں میں ایک بیٹے کی کمی پوری کر دی تھی، جس پہ وہ اپنے رب کی بے حد شکر گزار تھیں۔ زیب کے سمجھدار ہونے پہ جب ان کے لیے ایک غیر خاندان سے رشتہ آیا، تب ابراہیم صاحب نے ہی ہر طرح کی ضروری چھان بین کروا کے نفیسہ بیگم کو مطمئن کیا، جس کے بعد زیب رخصت ہو کے اپنے گھر چلی گئیں۔ بیٹیوں سے فراغت کے بعد اماں جان ابراہیم اور انجم کے بے حد اصرار کے باوجود ان کے گھر منتقل نہ ہوئیں۔ وہ ان نازک رشتوں کی اونچ نیچ سے بخوبی واقف تھیں، اسی لیے انہوں نے اپنے ہی گھر میں اپنے پرانے اور قابل بھروسہ ملازمین کے ساتھ رہنے کو ترجیح دی تھی۔ وقت کچھ اور آگے سرکا تھا، اور تب اچانک حالات نے ایک ایسی کروٹ لی تھی کہ ان سب کی پرسکون زندگیوں میں ہلچل برپا ہو گئی تھی۔ وار اتنا کاری تھا کہ ہفتوں وہ خود کو سنبھال نہ پائے تھے، لیکن آخر کب تک؟ نہ چاہتے ہوئے بھی ان سب کو سنبھلنا پڑا تھا، مگر اماں جان کے ناتواں وجود میں گزری طاقت اور ہمت پھر لوٹ نہ پائی تھی۔ اس کڑی آزمائش نے انہیں توڑ کے رکھ دیا تھا، اور وہ محض چند ہی ماہ میں بستر سے آ لگی تھی۔ سوچوں اور پریشانیوں نے ان کی صحت کو گھن کی طرح کھا لیا تھا۔ انجم اور ابراہیم ہر ممکن طریقے سے ان کی تسلی اور تشفی میں لگے رہتے، لیکن درد میں ڈوبا ان کا دل کسی طور سنبھلنے میں نہ آتا تھا۔ پھر ایک روز ایک خیال نے اچانک ہی ان کا دامن تھام لیا، جس کے محض تصور سے ہی ان کی بے چین روح کو
قرار سا آنے لگا۔ اس روز انہوں نے سیر ہو کے کھانا بھی کھایا اور زیب سے ڈھیر ساری باتیں بھی کی، اور جب شام میں انجم نے چکر لگایا تو ان کے اصرار پر وہ دونوں بیٹیوں کے سہارے اپنے کمرے سے نکل کر لان میں آ بیٹھی تھیں، اور تب انہوں نے اپنے دل کی بات کہنے کو بیٹی کا ہاتھ تھام لیا تھا۔ تم لوگ مجھے میرے نواسا نواسی کی خوشی میری زندگی میں ہی دکھا دو۔ میں سمجھی نہیں اماں، انجم نے الجھی نظروں سے ماں کا پر امید چہرہ دیکھا۔ میں چاہتی ہوں مہر اور ہنی کا نکاح ہو جائے، اور ان کی بات پہ دونوں بہنیں چونک گئیں۔ مگر اماں وہ دونوں تو ابھی بچے ہیں۔ انجم حیرت سے مسکرائیں۔ جانتی ہوں، لیکن کیا کروں، میرے پاس مزید وقت نہیں ہے بیٹا۔ وہ دل گرفتی سے پھیکی سی ہنسی تو دونوں کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں دبا لیا۔ کیسی باتیں کر رہی ہیں اماں، ابھی تو آپ کو بہت سا جینا ہے۔ زیب نے ماں کا بازو تھاما۔ کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر لینے سے حقیقت بدل نہیں جائے گی زیبی۔ میری حالت تم لوگوں کے سامنے ہے۔ تم بہنوں نے بچوں کے لیے جو فیصلہ کیا ہے اس نے مجھے کتنی خوشی دی ہے، تم دونوں سوچ بھی نہیں سکتی، لیکن میں تمہارے اس فیصلے کو کبھی پورا ہوتا دیکھ سکوں گی یہ اب نہیں لگتا۔ اس لیے میری خواہش ہے کہ تم دونوں مجھے خوشی کی یہ گھڑیاں ابھی دکھا دو، تاکہ میں اپنی پریشانی کے ایک بڑے حصے سے نجات پا سکوں، ورنہ وقت تو انشاءاللہ بعد میں بھی آئے گا، بس تمہاری ماں نہ دیکھ سکے گی۔ بات کرتے کرتے ان کی آواز بھر آئی تو بغور ان کی بات سنتی انجم اور زیب کی آنکھیں چھلک اٹھیں۔ آپ کی خواہش سر آنکھوں پہ اماں، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ سسکتے ہوئے انجم نے ماں کا ہاتھ لبوں سے لگا لیا۔ جیتے رہو، خوش رہو، اللہ تم دونوں کو تمہارے بچوں کی ڈھیروں خوشیاں دکھائے۔ انہوں نے جھک کر بیٹی کا ماتھا چوما۔ ابراہیم کو صبح میرے پاس بھیج دینا، میں اس سے خود بات کروں گی۔ ان کی بات پہ انجم نے مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلا دیا۔ جاؤ زیبی، اندر سے کچھ میٹھا لے کر آؤ، میں اور تمہاری سمدن منہ میٹھا کریں گے۔ ان کے مسکراتے لہجے پہ وہ دونوں کھل کر ہنس پڑی تھیں۔ ان کی یہ ہنسی اس گھر کے در و دیوار نے بہت دنوں بعد سنی تھی۔ اماں جان نے ابراہیم صاحب سے کیا کہا تھا پتہ نہیں، لیکن وہ پورے دل و جان سے نکاح کی تیاریوں میں لگ گئے تھے۔ خاندان میں اس خبر پر ملے جلے تاثرات آئے تھے۔ ہاں، جنہوں نے اعتراض کیا تھا انہیں ابراہیم صاحب نے خود جواب دے دیا تھا۔ یوں میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی کے مستاق، سبھی بولنے والے خاموش ہو گئے تھے، اور وہ دن بھی آ گیا تھا جب 10 سالہ مہر اور 12 سالہ ہنی کو سر پر کپڑے پہنا کر نانی کے دائیں بائیں لا بٹھایا گیا تھا، اور پھر ان کی موجودگی میں ہی نکاح کی پوری کاروائی عمل میں آئی تھی۔ اس دوران سبھی کی آنکھیں کتنی ہی بار اشک بار ہوئی تھیں، اور کتنی ہی بار وہ سب ان دونوں کی شرارتوں اور معصوم سوالوں پر بے ساختہ ہنس پڑے تھے۔ بلا شبہ وہ ایک یادگار دن تھا، جس کے کئی یادگار لمحوں کو کیمرے نے محفوظ کیا تھا۔ اس دن کا اختتام ڈھیروں دعاؤں پر ہوا تھا۔ نفیسہ بیگم کی خوشی دیدنی تھی، ان کی صحت کی جانب سے سبھی کو اب تسلی سی ہو چلی تھی، لیکن ہوا وہی تھا جو انہوں نے کہا تھا۔ اس تقریب کے محض 1.5 ہفتے بعد وہ اللہ کو پیاری ہو گئی تھیں۔ ان کے انتقال نے انجم اور زیب کی دنیا اندھیر کر دی تھی۔ انہیں اس بات کا بھرپور اطمینان تھا کہ انہوں نے اپنی ماں کی خواہش پوری کر کے انہیں خوش و خرم اس دنیا سے جانے کا موقع دیا تھا، مگر تب وہ نہیں جانتی تھیں کہ آنے والا وقت اپنے اندر کیسے کیسے طوفان سمیٹے ان کی جانب پڑ رہا تھا۔ ان کی زندگیوں کے پرسکون ساحل سے ابھی یہ چھپے ہوئے طوفان بڑی زور سے آ کر ٹکرائے تھے، جس کے نتیجے میں ہر سو دکھ اور بے سکونی پھیل گئی تھی۔ ایسی الجھنوں نے ان سب کو گھیرا تھا کہ انہیں سلجھانے کی کوئی تدبیر نظر نہ آتی تھی۔ ایسے حالات میں صرف آج تک محدود ہو کر رہ گئی تھی۔ آنے والا کل اپنے اندر کیا راز سمیٹے ہوئے تھا، کسی میں کریدنے کی ہمت نہ تھی، اور گزرا ہوا کل جو الجھنیں چھوڑ گیا تھا، انہیں اگر مل بیٹھ کر سلجھانے کی کوشش کی جاتی تو ایسی بہت سی تک سچائیاں سامنے آ جاتی جنہیں آج تک مصلحت کے پردے تلے وہ زیب اور مہر چھپائے بیٹھی تھیں، اور ان کی یہی خاموشی حنان کو ان پہ حاوی کیے دے رہی تھی۔ وہ زیب بیگم کو تو حوصلہ رکھنے کی تلقین کر چکی تھیں، لیکن خود اب ہمت ہار بیٹھی تھیں۔ انہی سوچوں میں رات تمام ہوئی تھی۔ نتیجتاً صبح ان کی آنکھیں سرخ اور سر درد سے پھٹ رہا تھا۔ مہر کو تو انہوں نے طبیعت خرابی کا بہانہ بنا کے زبردستی کالج جانے پر مجبور کر دیا تھا، لیکن ابراہیم صاحب کو مطلع کرنا ضروری تھا۔ کل زیب کا فون آیا تھا، وہ اور صغیر مہر کے سلسلے میں بات کرنے کے لیے آج ہماری طرف آ رہے ہیں،
ऑफिस के लिए तैयार होते इब्राहिम साहब की तरफ देखते हुए उन्होंने धीमे लहजे में कहा तो उनकी नजरें अपनी शरीके हयात की जानिब उठ गईं। अच्छा, तो तुम्हारी ये हालत उस फोन का नतीजा है। वो लम्हे में मामले की तह तक पहुंच गए थे। क्यों, आपको परेशानी नहीं हुई? उन्होंने बोझल लहजे में सवाल किया। हमारी परेशानी अपनी जगह, लेकिन सगीर बहरहाल हमसे हर सवाल करने का हक रखता है। उनकी बात पे अंजुम बेगम के अंदर बेचैनी फैल गई। मैं जानती हूँ कि सगीर हमसे हर सवाल करने का हक रखता है, लेकिन उनकी समझ में नहीं आया कि वो किन अल्फाज में अपना मुद्दा शौहर के सामने बयान करें। वो इस हकीकत से बखूबी आगाह थीं कि उनका औलाद की तरफदारी में कहा गया एक भी लफ्ज इब्राहिम साहब के गुस्से को भड़काने के लिए काफी था, इसीलिए वो झिझक कर खामोश हो गई थीं। जब तुम ये हकीकत जानती हो तो फिर इस लेकिन की कोई गुंजाइश नहीं रह जाती अंजुम। और अंजुम बेगम के चेहरे पे दुख की परछाइयां फैल गईं। जानती हूँ, लेकिन फिर भी आपसे सिर्फ इतना कहूंगी कि मेहर के लिए बेहतर मुस्तकबिल की ख्वाहिश में आप कहीं उसकी मुश्किलात में इजाफा न कर दीजिएगा। उसके लिए नए सिरे से कोई अच्छा और मुनासिब शरीके सफर ढूंढना हमारे लिए आसान नहीं होगा। उनकी बात पे इब्राहिम साहब लम्हे भर को खामोश हो गए। तुमने मेहर से उनके आने का जिक्र किया? चंद लम्हों के तवक्कुफ के बाद उन्होंने बिना किसी ख्याल आराई के नया सवाल किया। अंजुम बेगम का बोझल दिल मजीद बोझल हो गया। नहीं। अच्छा किया, तुम सेब से कहो कि वो बच्चियों से कहकर मेहर का कोई प्रोग्राम बनवा दे। मैं नहीं चाहता कि वो आज शाम घर पे रुके। वो गाड़ी की चाबियां और ब्रीफ केस उठाते हुए बोले। अंजुम एक गहरी सांस लेती उठ खड़ी हुई। मैं भी यही सोच रही थी। अच्छी बात है, चलो फिर शाम में मुलाकात होती है। वो दरवाजे की जानिब बढ़े तो अंजुम हमेशा की तरह उन्हें रुखसत करने को उनके पीछे चल दी। मुबारक हो सैम, तुम कामयाब हो गए दोस्त। मैं अब अपनी हद में रहूंगा। मार्क और जॉसमिन साथ चलते सैम के कमरे में दाखिल हुए थे। उसके चेहरे पर नजर पड़ते ही मार्क का लिया दिया अंदाज धुआं बन के उड़ गया। वो खुद को तल्ख होने से रोक न पाया था। क्या मतलब? बिस्तर पे दराज सैम ने चौंक कर उसकी तरफ देखा तो वो तल्खी से मुस्कुरा दिया। मेरी फजूल बातों के मतलब को छोड़ो और ये सुन लो कि तुम्हारे घर में चोरी हो गई है। मार्क, उसकी बदलिहाजी पे जॉसमिन दंग रह गई थी, जबकि सैम बिल्कुल साकित हो गया था। मैं माजरत चाहती हूँ सैम, तुम प्लीज हौसले से काम लो। देखो, वो जो कोई भी है पुलिस उसे ढूंढ लेगी। शर्मिंदगी के मारे जॉसी की समझ में नहीं आ रहा था कि वो कैसे बात को संभाले। भला कोई किसी मरीज के साथ ऐसा सुलूक करता है? मुझे किसी को नहीं ढूंढना। सैम की बेतासुर आवाज शर्मिंदा होती जॉसमिन की समातों से टकराई तो वो सारी शर्म फूल भाल हैरत से उसका चेहरा तकने लगी, जबकि मार्क तंजिया अंदाज में कहकहा लगा के हंस पड़ा। ये क्यों नहीं कहते कि तुम चोर को अच्छी तरह जानते हो, सो ढूंढना कैसा? सैम की आंखों में देखते हुए उसने काटदार लहजे में जताया तो सैम जैसे फट पड़ा। हाँ, जानता हूँ। फिर ये कि जलील आदमी, तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि तुम उस औरत को अपने घर में ले आए हो? वो गुस्से से बोला तो घबराई हुई जॉसमिन ने परेशान नजरों से दरवाजे की जानिब देखा। ये शोर शराबा कहीं अस्पताल के अमले को न मुतवज्जा कर लेता। मेरी मर्जी, गुस्से से कहते हुए सैम ने आंखों पे बाजू रख लिया, मगर मुकाबिल भी मार्क था। वो लंबे लंबे डग पड़ता उसके सर पर पहुंच गया और एक झटके से उसका बाजू नीचे गिरा दिया तो जॉसमिन की सांस हलक में अटक गई। तुम्हारी इस हालत की जिम्मेदार भी वही है ना? और जॉसमिन को लगा कि अब तो दोनों दोस्तों के दरमियान झड़प हुई ही हुई, लेकिन उस वक्त उसकी हैरत की इंतहा न रही जब सैम चंद लम्हे खामोशी से मार्क का चेहरा तकने के बाद दिल गिरफ्तार लहजे में बोला, नहीं, अपनी इस हालत का मैं खुद जिम्मेदार हूँ। प्लीज सैम, अब तो बताओ यार कि ये कैसे हुआ? मार्क का गुस्सा बेबसी में ढल गया। क्यों और कैसे के जिक्र को जाने दो, ये पूछो कि किस लिए हुआ। उसके चेहरे पे निगाहें जमाए वो बोझल लहजे में बोला तो मार्क ने जैसे हार मान ली। अच्छा, यही बता दो कि किस लिए हुआ। मुझे मौत का एहसास दिलाने के लिए। क्या? मार्क ने उसे यूं देखा जैसे उसके जहनी तवाजुन बिगड़ जाने का अंदेशा हो। क्यों, यकीन नहीं आया ना? उसके तासुरात पे सैम के लबों पे फीकी सी मुस्कुराहट फैल गई। मुझे भी ना आता अगर मैं उस रात बदबू से भरे उस कचरे के ढेर पे बेयारो मददगार ना पड़ा रहता। मुझे लगता है तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं। मार्क ने तशवीश से उसे देखा।
तबीयत अभी तो सही मायनों में ठीक हुई है। उसके जवाब पे माँ की परेशानी दो चंद हो गई। चंद सेकंड उसकी जानिब देखने के बाद वो डॉक्टर से बात करने की नीयत से पलटा था, लेकिन इससे पहले कि वो कदम बढ़ाता, सैम ने उसकी कलाई थामकर उसे अपनी जानिब देखने पर मजबूर कर दिया। इस बार तो मैं उस औरत को मिल गया और मेरी जान बच गई, लेकिन अगर मैं दोबारा किसी को ना मिल सका तो? सैम, देखो तुम इस हादसे को जहन पे सवार। मेरी बात का जवाब दो मार्क। अगर मैं दोबारा किसी को ना मिल सका तो? और मार्क उसे बेबस नजरों से देखता लब खींच गया। कोई जवाब नहीं है ना? मगर मेरे पास है। तो मैं किसी कचरे के ढेर पे या किसी तेज रफ्तार गाड़ी के टायरों तले आके या अपने फ्लैट की तन्हाई में या शराब के नशे में किसी बार में एक तन्हा लाश की सूरत में पड़ा रह जाऊंगा, जिसके करीब जाते हुए भी हर कोई डरेगा। उस वक्त अगर मेरी जेब से कोई निशानी निकल आई तो शायद कहीं से ढूंढ ढांड के तुम्हें कॉल कर लिया जाएगा। तुम ट्रेस ना हो सके या सिरे से कोई निशानी ही ना मिल सकी तो मुझ पे एक लावारिस लाश का ठप्पा लगा के चंद दिनों के लिए सर्द खाने में फेंक दिया जाएगा और मेरी बारी आने पे चंद अनजान लोग एक दिन मुझे वहां से निकाल के एक गुमनाम खड्डे में डाल देंगे, जिस पे पहचान का ना तो कोई कदबा होगा और ना कोई तहरीर। फिर अगर तुम भी कभी मुझे ढूंढना चाहोगे तो ढूंढ ना पाओगे। मैं कहाँ जाऊंगा? मेरे अपनों को कभी पता न चल सकेगा। क्या मैं ऐसे ही किसी बेकस और गुमनाम अंजाम के काबिल हूं मार्क? बोलते बोलते उसने अचानक सवाल किया तो दम साधे खड़ा मार्क उसे खामोशी से एक टुक देखे गया। इस मंजर कशी ने उसके रगो पै में अजीब सी सनसनाहट दौड़ा दी थी। बोलो ना मार्क, क्या मेरी मौत की खबर, मेरी लाश की बदबू लोगों तक पहुंचाएगी? उसने मारे वहशत के अपने हाथ में दबा मार्क का हाथ दबाया तो मार्क खुद भी बेचैन हो गया। नहीं सैम, नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा। तुम ऐसे किसी अंजाम के मुस्तहिक नहीं हो। उसने झुककर शिद्दत जज्बात से उसका शाना दबाया तो सैम के पूरे वजूद में दराने वाली बेकरारी और सरासीमगी सिमट सी गई। बस मुझे यही सुनना था। अब मुझे कोई उलझन, कोई कश्मकश नहीं। गहरी सांस लेते हुए उसने पुरसुकून अंदाज में आंखें मूंद ली। उसकी इस पल पल बदलती कैफियत पे मार्क ने घबरा के जोसेफिन की जानिब देखा, जो उसी की तरह हैरान परेशान सी कमरे के वस्त में पथराई खड़ी थी। ये सैम को क्या हो गया है? खामोशी से खाना खाते हुए जोसेफिन ने अचानक सर उठा के मुकाबिल बैठे मार्क की जानिब देखा, जो उसकी तरह सोचों में गुम एक के बाद एक निवाले मुंह में रखता जा रहा था। उसके सवाल पे मार्क ने नजरें उठाकर चौजी की तरफ देखा और हाथ में पकड़ा कांटा परेशानी से प्लेट में रख दिया। मेरी तो खुद समझ में नहीं आ रहा कि उसे क्या हो गया है, लेकिन एक बात तो साफ जाहिर है कि वो खौफ का शिकार है और ऐसी हालत में हमें उसे अकेला नहीं छोड़ना चाहिए। तो फिर ये कि उसे डिस्चार्ज करवाने के बाद मैं कुछ दिन उसके साथ उसके फ्लैट में रहूंगा, अगर तुम्हें एतराज ना हो तो। मैं क्यों एतराज करूंगी? उसकी हालत ने तो मुझे खुद परेशान करके रख दिया है। हमें उसे जल्द अज जल्द किसी साइकियाट्रिस्ट को दिखाना होगा। उसके मुतफक्किर अंदाज पे मार्क ने नरमी से उसका हाथ थाम लिया। बेफिक्र रहो, मैं कल सुबह ही किसी अच्छे साइकोलॉजिस्ट से टाइम लेता हूँ। उसकी बात पे जोसेफिन ने गहरी सांस लेते हुए इस बात में सर हिला दिया। महर कॉलेज में थी जिस वक्त जायशा का फोन आया था। वो और नवीरा शाम में शॉपिंग का प्रोग्राम बनाए बैठी थी और उसे साथ ले जाने पे मुसिर थी। मजबूरन महर को हामी भरनी पड़ी थी। कॉलेज से आने के बाद उसने खाना खा के नमाज पढ़ी और कुछ देर सस्ताने के बाद तैयार होके नीचे आई थी, लेकिन लाउंज में अंजुम बेगम को सोचों में गलता बैठा देख के वो चौंक गई थी। ये वक्त तो उनके आराम का होता है। फिर भला क्या बात है मामा जान, आप यूं क्यों बैठी हैं? तेज कदमों से उनके करीब आते हुए उसने परेशान नजरों से उनकी जानिब देखा, जो उसकी आवाज पे बेख्तियार चौंक गई थी। यूं ही नींद नहीं आ रही थी, इसलिए सोचा थोड़ा टीवी देख लूं। आवाज में बशाशत पैदा करते हुए वो मुस्कुराई। महर ने एक निगाह बंद पड़े टीवी पे डाल के उनकी तरफ देखा तो वो नजरें चुरा गईं। क्या बात है मामा जान, आप मुझे सुबह से परेशान लग रही हैं। उनके बराबर में बैठते हुए उसने उनके शाने पे हाथ रखा तो अंजुम बेगम की आंखें ना चाहते हुए भी भर आईं। महर, ऐसा कब तक चलेगा बेटा? उनके इस्तफसार पे एक बोझल सांस उसके लबों से टूटकर फिजा में बिखर गई। वो जान गई थी कि उन्हें कौन सी बात सता रही थी। आप इस बात को कबूल क्यों नहीं कर लेती?
मामा जान की जिंदगी अब यूं ही गुजरने वाली है। जिंदगी कोई बच्चों का खेल है जो मैं तुम्हारी इस फजूल बात को कबूल कर लूं? हम आज हैं कल नहीं, उसके बाद कभी सोचा है कि क्या होगा? उन्होंने गुस्से से उसे देखा तो वो निगाहें झुका गई। सेब और सगीर के सामने हम पहले क्या कम शर्मिंदा हैं जो तुम हमें मजीद शर्मिंदा करने पे तुली हुई हो? आप क्यों शर्मिंदा होती हैं? वो जानते हैं कि ये मेरा अपना फैसला है, वो पलकें उठाते हुए धीमे लहजे में बोली। ऐसे नादानी भरे फैसलों को कोई नहीं मानता। वो अगर अब तक चुप हैं तो सिर्फ इसलिए कि तुम खुद होश के नाखून लो, लेकिन अब मुझे लगता है कि हमें खुद ही कोई न कोई फैसला करना पड़ेगा। उनके कतई लहजे पे महर के चेहरे पे इस्तराब उभरा। प्लीज मामा जान, आप लोग ऐसा कोई कदम नहीं उठाएंगे। उसने मुस्तरब नजरों से देखते हुए उनका हाथ थामा, लेकिन इससे पहले कि अंजुम कोई जवाब देती, लाउंज का दरवाजा खुलने की आवाज पे दोनों ने एक साथ पलट कर दरवाजे की जानिब देखा। मेहर बीबी बाहर जायशा बीबी की गाड़ी आई है। उसे मुतवज्जा देख के दिलशेर ने उसे वहीं से मुतला किया तो मेहर बेदिली से उठ खड़ी हुई। अच्छा मामा जान, मैं जा रही हूँ। उसकी नजरें उनके थके हुए चेहरे पे जा ठहरी। आप प्लीज कुछ देर आराम कर लें। कर लेती हूँ, वो बेतासुर लहजे में बोली। मेहर बेबसी से उन्हें देखती पलट कर बोझल कदमों से बाहर निकल गई। उसके चले जाने के बाद अंजुम कुछ लम्हे यूं ही खाली और जहनी के आलम में बैठी रही और फिर हाथ बढ़ाकर सामने रखा फोन उठा लिया। उनकी उंगलियां काजी मिलाकर नंबर मिलाने लगी थीं। मैंने तुमसे बड़ा बेवकूफ अपनी जिंदगी में नहीं देखा सैम। और जमीन पे गिरे दर्द से निढाल होते सैम की आंखें हर अजियत भुलाए मारे बेयकीनी के फटने के करीब हो गई थीं। हस्पानवी नकूश से सजा उसका हसीन चेहरा तमस्खुर और हकारत के रंगों में डूबा एक लम्हे को उसके करीब चुका था और अगले ही लम्हे सीधे होते हुए उसने अपनी टांग पूरी कुव्वत से सैम की पसलियों में मारी थी। उसके जूते की नोक ने सैम को बिलबिलाने पर मजबूर कर दिया था। एक कराह उसके लबों से निकली थी और सोए हुए सैम की आंख एक झटके से खुल गई थी। बेख्तियार थूक निगलते हुए उसने लेटे लेटे गर्दन घुमा के अपने दाएं तरफ देखा जहां मार्क बेखबर सो रहा था। उसे देख के इत्मीनान का गहरा एहसास सैम को अपने अंदर उतरता महसूस हुआ। धीरे से रुख मोड़कर उसने अपना सीना मसला ताकि इस बेचैनी और घबराहट से निजात पा सके जो इस तल्ख हकीकत ने सोते में भी उसके अंदर जगा दी थी। मगर उस खूबसूरत नागिन का चेहरा और उसका दिया हुआ जहर उसके रोम रोम में खिंचाव बर्पा करने लगा था। ये हादसा तो जैसे उसकी रूह तक से चिमट गया था, और क्यों ना चिमटता, वो उस लड़की के हाथों सिर्फ लूटा नहीं गया था बल्कि जलील हुआ था, जिस्म से लेकर एहसासात तक और एहसासात से लेकर रूह तक जलील। वो लम्हे जब उस पे अचानक पिल पड़ने वाले लड़कों के हाथ और पांव लहजा भर को रुके थे और उसकी दर्द से बंद होती आंखों ने लॉरेन को अपने करीब 2 सानों झुकता देख के उसका अपनी जानिब बढ़ता हाथ थामना चाहा था, इस यकीन से कि शायद वो नाजुक सी लड़की उसे इन गुंडों के नरके से निकाल लेने में कामयाब हो जाए। वो उसकी जिंदगी के सबसे कर्बनाक लम्हे थे, क्योंकि अगले ही पल लॉरेन ने उसकी हर खुशफहमी की धज्जियां उड़ाते हुए इंतहाई बेरहमी से उसका हाथ परे झटक दिया था और उसके हाथ इंतहाई सरत से उसकी जेबों में रेंगने लगे थे, जिन्हें खाली करने के बाद उसने उसकी कलाई में बंधी कीमती घड़ी उतार के पीछे किसी को थमाई थी। तब उसे उठता देख के सैम ने अपने निढाल पड़े वजूद की पूरी हिम्मत सर्व करके उसकी कलाई जकड़ ली थी। बेख्तियार लॉरेन की नजरें उसकी वहशत ज़दा बेयकीन नजरों से टकराई थी और उसकी सुर्ख लिपस्टिक से सजे होंठों की तराश में बड़ी बेरहम सी मुस्कुराहट नमूदार हो गई थी। मैंने तुमसे बड़ा बेवकूफ अपनी जिंदगी में नहीं देखा सैम। उसका तमस्कर और हकारत के रंगों में डूबा हसीन चेहरा पल भर को उसके करीब चुका था और अगले ही लम्हे एक झटके से अपनी कलाई छुड़ाते हुए उसने अपनी टांग पूरी ताकत से सैम की पसलियों में मारी थी। उसके जूते की नोक ने सैम को बिलबिलाने पर मजबूर कर दिया था। उसके लबों से एक कराह निकली थी, लेकिन अजियत और जिल्लत की जो कराहें उस पल उसके दिलो दिमाग से निकली थी वो ताहाल उसके अंदर गूंज रही थी। आसाब के तनाव ने उसके अंदर सिगरेट की तलब बेदार कर दी थी। वो कोहनियों के बल जोर देता आहिस्तगी से उठ बैठा था। साइड टेबल की दराज से सिगरेट का पैकेट और लाइटर निकाल के वो सीधा होने को था कि उसकी नजर टेबल की टॉप पे पड़ी जहां लैंप के पास रखा फोटो फ्रेम गायब था। चंद सानिये टेबल की सतह देखने के बाद उसने पलट कर मार्क की तरफ देखा था।
زندگی میں پہلی بار سیم کو اپنے دل میں کسی کے لیے تشکر کے احساسات امڑتے محسوس ہوئے تھے۔ بلا شبہ وہ ایک بہترین انسان اور پاک کمال دوست تھا۔ اسے مارک کا اپنے ساتھ رکنے کا فیصلہ یکایک بالکل درست لگنے لگا تھا۔ اس کے چہرے پہ سے نگاہیں ہٹاتے ہوئے وہ خود پہ سے لحاف ہٹا کے آہستگی سے بیڈ سے نیچے اتر آیا تھا اور لیمپ بجھا کر نائٹ بلب کی روشنی میں دھیرے دھیرے چلتا دروازہ کھول کے باہر لاؤنج میں نکل آیا تھا۔ اپنے پیچھے بنا کسی آہٹ کے دروازہ بند کر کے اس نے لائٹ چلائی تھی اور چلتا ہوا صوفے پہ آ بیٹھا تھا۔ سگریٹ جلا کے اس نے ایک گہرا کش لیا تھا۔ بہت دنوں بعد سکون کی ایک گہری لہر اسے اپنے اندر اترتی محسوس ہوئی تھی۔ ایک سگریٹ ختم کر کے اس نے فوراً دوسرا سگریٹ چلایا تھا۔ اپنے دھیان میں دھواں اڑاتے ہوئے اس کی نظر سامنے رکھے سینٹر ٹیبل کی جانب اٹھی تھی اور وہ بے اختیار چونک گیا تھا۔ ٹیبل پہ سجے بیش قیمت کرسٹل پیسز اب غائب تھے، لیکن ان کے برابر میں 1.5 ہفتہ پہلے لا کر سجائے جانے والے نہایت سستے سے چند ایک رنگ برنگے ڈیکوریشن پیسز وہیں موجود تھے۔ یکایک اس کا اپنے منہ کی جانب بڑھتا ہاتھ ساکت ہو گیا تھا اور آنکھیں گویا اس میز پر جم سی گئی تھیں۔ ان ڈیکوریشن پیسز کو لورین کے گھر سے لا کے وہاں اس نے خود اپنے ہاتھوں سے بڑی محبت سے سجایا تھا، اور تب وہ وہاں رکھے ان قیمتی کرسٹل پیسز سے بھی زیادہ سجے تھے۔ وہ کتنی دیر لورین کے پہلو میں کھڑا انہیں نہارتا رہا تھا، لیکن اب رات کے اس پہر اسے وہ چیزیں اس قیمتی میز پر اپنی اوقات آپ بتاتی محسوس ہو رہی تھیں۔ دونوں میں زمین اور آسمان کا فرق تھا۔ یہ فرق اسے پہلے کیوں نظر نہیں آیا تھا؟ تعجب سے سوچتے ہوئے اس نے سگریٹ کا گہرا کش لیا تھا۔ بے اختیار وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ اس کے قدم اور اس کی نظریں پورے گھر میں بھٹکنے لگی تھی۔ ہر جگہ سے آسمان غائب تھا اور زمین رہ گئی تھی، یوں جیسے اس رات اپنی ذات سے متعلق اس کی تمام خوشگمانیاں غائب ہو گئی تھیں اور صرف اس کی لاچاری اور بے بسی رہ گئی تھی۔ وہ یہ کیسا نقصان کا سودا کر بیٹھا تھا؟ واقعی شاید اس سے بڑا بے وقوف اور کوئی نہ تھا، جو خود کو عقل کل سمجھ کے نہ جانے کون کون سے پتھر اور کنکر اپنی جھولی میں اب تک بھرتا رہا تھا، اور اب جو عقل ٹھکانے آئی تھی تو احساس ہوا تھا کہ وہ کتنے پانی میں تھا اور اپنے حق میں کتنے غلط فیصلے کر چکا تھا۔ پہلا غلط فیصلہ سوزی کو اپنا شریک سفر بنانے کا تھا، جس کی خودسری اور کھلی فطرت اس کے سامنے تھی، مگر پھر بھی اس نے سوزی کو ساری دنیا سے ٹکر لے کر اپنایا تھا، کیونکہ ان دونوں کی فیملیز ان کی شادی کے خلاف تھیں، جبکہ انہیں یہ غلط فہمی ہو گئی تھی کہ ان جیسی ذہنی ہم آہنگی شاید ہی کسی خوش نصیب جوڑے کے درمیان پائی جاتی ہوگی۔ لیکن جب سوزی ایک معشوقہ سے ایک بیوی کے روپ میں آئی تھی، تب سیم کو احساس ہوا تھا کہ دھونس جمانے اور منمانی کرنے والی بے باک فطرت عورت کے ساتھ بطور شوہر اس کی ذہنی ہم آہنگی صفر کے برابر تھی۔ دونوں حکم دینے کے عادی تھے، لینے کے نہیں۔ وہ یکایک ایسی 2 تلواروں میں تبدیل ہو گئے تھے جو اپنی ہی غلطی سے ایک میان میں آ گھسی تھی اور اب ایک دوسرے کو کاٹ کھانے کے در پہ تھی۔ بچے جیسا کوئی ٹنٹنا چونکہ سوزی نے پیدا ہی نہیں ہونے دیا تھا، اس لیے دونوں نے مزید کسی مشکل کے اپنی اپنی راہ لی تھی۔ یہ الگ بات تھی کہ سیم کو اپنی دولت بچانے کے لیے بے تحاشا پاپڑ بیلنے پڑے تھے، اور تب اس نے شادی جیسی بقول اس کے بےہودہ اور لغو چیز سے ہمیشہ کے لیے توبہ کی تھی، لیکن وہ اپنی توبہ پہ قائم نہیں رہ سکا تھا۔ محض ایک ہی ہفتے بعد لورین کا چہرہ اس کے دل، ذہن اور اس کے حواسوں پر سوار ہو گیا تھا۔ وہ یوں ہی آنن فانن لوگوں اور چیزوں کے عشق میں گرفتار ہونے کا عادی تھا۔ جب تک مقصود کو پا نہ لیتا، طلب کا بخار 104 درجے پہ پہنچا رہتا، اور جب چیز دسترس میں آ جاتی تو شوق کا پیمانہ بھرنے میں زیادہ دیر نہ لگتی۔ اور اب کے تو واسطہ بھی لورین سے پڑا تھا، جو کسی ساحرہ سے کم نہ تھی۔ وہ زندگی کے ایک ایک لمحے سے زندگی کشید کرنا جانتی تھی۔ وہ اتنی متحرک اور ایڈونچر پسند تھی کہ سیم جیسے سیمابی شخص کو بھی اس کا ساتھ دینے کے لیے اپنی رفتار بڑھانی پڑی تھی۔ اتنے عرصے بعد بنا کسی زنجیر کے یوں اڑے اڑے پھرنا اس کے لیے ایک بے حد رومانوی اور بھرپور تجربہ تھا، جو اس نے لورین کے اصرار پہ ہی مارک تک سے چھپایا تھا۔ لورین کے ہمراہی نے اس کی منموجی اور بے نیاز فطرت کو خوب ہوا دی تھی۔ وہ کون تھی، کس خاندان سے تعلق رکھتی تھی، اس کا ماضی کیسا تھا، سیم کو ان باتوں سے کوئی سروکار نہ تھا۔ وہ بنا کسی کو بتائے خود جا کر اس کی ایک ایک چیز اس کے ڈربے نما مکان سے
समेट लाया था और लाकर उसने वो तमाम चीजें बड़ी मोहब्बत से अपनी चीजों के साथ सजा दी थीं। एक दूसरे के पहलू में सजने के बाद उनके दरमियान मौजूद फर्क और भी शिद्दत से उभर कर आया था, मगर तब भला सैम को कब परवाह थी, बल्कि उसे तो ये फर्क सिरे से नजर ही नहीं आया था, या शायद यही कुदरत की मंशा थी। और अब जब पट्टी उतरने का हुक्म आया था तो वह हक तक बैठा अपने सामने मौजूद इस वाज़ेह होते फर्क को देख और परख रहा था। अपने फैसले जो उसे कभी गलत न लगे थे, रात के इस पहर उसे यकायक उनमें बहुत सी खामियां, बहुत सी कमजोरियां नजर आने लगी थी। वो अपनी बदलती सोच पे हैरान था। आंखों में दबी राख होती सिगरेट ने उसकी उंगलियों को छुआ था तो वो एक झटके से होश की दुनिया में लौट आया। ये सब क्या हो रहा है? सिगरेट एशट्रे में मसलते हुए उसने परेशानी से अपना सर थाम लिया। पहले हरजोम ढेर हुआ और अब ये एहसास, ओह गॉड, क्या मैं हर लिहाज से गलत था? निचला लब दांतों तले दबाए उसने डूबते दिल के साथ सोचा। तभी एक चमाके के साथ सहन की स्क्रीन पे बेहोशी की हालत में देखे जाने वाला ख्वाब वाज़ेह होने लगा। वीरान तारीख गलियां, उसके भागते कदम, खौफनाक भूखे कुत्ते, बंद दरवाजे और उन सब के दरमियान उसकी मदद के लिए खुलने वाला फकत एक दर, उसके कदमों का उस दहलीज को छूना और अंदर जाने के बजाय पलट जाना, वापस तारीकियों में पलट जाना। हैरत से सोचते हुए सैम बेख्तियार परेशानी के आलम में सीधा हुआ। ये भला कैसा ख्वाब था? उसने बेयकीनी से पलकें झपकाईं और वो किस पनाहगाह के दरवाजे को खुला छोड़ आया था, वो भी अंधेरों की जानिब, मुश्किलात की जानिब। ताज्जुब से सोचते हुए उसका दिल सहम गया था। न जाने क्यों, लेकिन उसे ये ख्वाब महज ख्वाब न लग रहा था, बल्कि एक इशारा लग रहा था, ऐसा इशारा जो उसकी एक फाश गलती की जानिब किया जा रहा था। अब इतनी बहुत सी दरियाफ्त होने वाली गलतियों में से वो सबसे बड़ी गलती कौन सी थी? सैम समझने से कासिर था, बिल्कुल कासिर। ड्राइंग रूम में वो चारों एक दूसरे को देखते हुए खामोश बैठे थे। रस्मी गुफ्तगू सिमट चुकी थी और अब वक्त था कि असल मौजू की जानिब पेशरफ्त की जाती, जिसका हर पहलू खुली किताब की तरह था। फिर भी सगीर काजी को बात शुरू करने के लिए अल्फाज तरतीब देने पड़े थे। भाईजान और आपा, आज मेरी आमद का मकसद सिर्फ महर और हनी के मसले को हल करना है। आप ही बताएं, आखिर आप दोनों ने इस बारे में क्या सोचा है? उन्होंने सामने बैठे इब्राहिम साहब और अंजुम बेगम की तरफ सवालिया नजरों से देखा तो इब्राहिम मलिक ने एक गहरी सांस ली। सोचना क्या है सगीर, हर चीज तुम्हारे सामने है। महर की जिद ने जैसे बेबस सा कर दिया है। वो बच्ची है भाईजान, उसके पीछे लगना कहाँ की अक्लमंदी है। सगीर साहब की बात पे ज़ेब बेगम की परेशान निगाहें बहन की जानिब उठ गईं। दोनों की नजरें मिली तो अंजुम ने एक बेआवाज बोझल सी सांस खींची। तो क्या करूं, तुम ही बताओ। इब्राहिम साहब ने थक के सगीर काजी की जानिब देखा। मेरे ख्याल में तो आप सबसे पहले उसे काजी बिला रुखसत करने की तैयारी करें। और शौहर की बात पे ज़ेब का दिल इस तेजी से डूबकर उभरा कि उनकी सांस एक पल को रुक सी गई। लेकिन सगीर, महर ऐसा नहीं चाहती। अंजुम बेगम ने सरद से मदाखलत की। जानता हूं आपा, लेकिन अब थोड़ी सी सख्ती तो करनी पड़ेगी आप दोनों को। चलो मान लिया कि हम ये सख्ती कर लेते हैं, लेकिन इस जोर जबरदस्ती से उसका दिल तो नहीं बदला जा सकता ना। अंजुम की बात पे ज़ेब बेगम को थोड़ा हौसला हुआ। उसका दिल इन हालात में बदलेगा भी नहीं। आप लोग जरा हालात को नया रुख देने की कोशिश तो करें। सगीर साहब ने रसान से कहते हुए अंजुम और इब्राहिम साहब को देखा। हालात इतनी आसानी से नया रुख नहीं लेंगे सगीर। इब्राहिम मलिक के बोझल लहजे पे सगीर काजी बेख्तियार खामोश हो गए। तो बस फिर इस नाम नेहात रिश्ते को खत्म कीजिए, मामला खुद ही पार लग जाएगा। चंद लम्हों के तवक्कुफ के बाद सगीर साहब दो टोक लहजे में बोले तो ड्राइंग रूम में मौजूद तीनों अफराद पे खामोशी छा गई। माजरत के साथ भाईजान, लेकिन मैं अब इस बात को मजीद लटकाने के हक में नहीं और ये मेरा आखिरी फैसला है। अपनी बात मुकम्मल करते हुए वो उठ खड़े हुए तो परेशान हाल से भी शौहर के अंदाज पे अंदर ही अंदर गायब होती अपनी जगह से उठ गईं। अच्छा सगीर, तुम बैठो तो सही। बहनोई का यूं उठ जाना अंजुम को भी परेशान कर गया। वो सरद से उठी तो इब्राहिम मलिक जैसे किसी नतीजे पे पहुंच गए। तुम सही कहते हो, इस नाम नेहात रिश्ते को वाकई अब अपने अंजाम तक पहुंच जाना चाहिए। उनकी बात पे सगीर काजी ने सिवाय खामोश नजरों से उन्हें देखने के कोई जवाब न दिया।
लेकिन अंजुम और ज़ेब के दिल जैसे बैठ से गए। ये क्या कह रहे हैं आप? कुछ तो सोचें। अंजुम ने पलट कर दुहाई दी। इब्राहिम साहब भी उठ खड़े हुए। सोच लिया है, महर की जान इस रिश्ते से छूटेगी तो कुछ होगा। उनके कतई लहजे पे अंजुम बेबसी से खामोश हो गईं। मैं कल ही अपने वकील से बात करता हूँ, उन्होंने सगीर काजी को देखते हुए कहा। जैसे आप मुनासिब समझें, हमें अब इजाजत दें। उन्होंने एक नजर साथ खड़ी बीवी पे डाली, जिनकी आंखें आंसुओं से लबरेज थीं। वो निगाहें चुराए दाखिली दरवाजे की जानिब बढ़ गए तो ज़ेब के लबों से दबी दबी सी सिसकी निकल गई। बेख्तियार अंजुम ने आगे बढ़ के उन्हें खुद से लगा लिया। मुझे माफ कर दो ज़ेबी, मैं अम्मा के बनाए हुए रिश्ते को बचा न सकी। आंसू अंजुम बेगम की आंखों से टूट के बह निकले तो बहन के सीने से लगी खड़ी ज़ेब का सब भी जवाब दे गया, जबकि इब्राहिम मलिक अपनी चची की रूह से शर्मिंदा होते चूर चूर दिल लिए बाहर निकल गए। सुबह के 8 बज रहे थे जब मार्क नींद से बेदार हुआ था। अपने बराबर खाली बिस्तर देख के वो यही समझा था कि सैम बाथरूम में होगा, मगर जब 10 मिनट तक अंदर से कोई बरामद न हुआ तो वो तेजी से उठकर बाथरूम की जानिब गया और उसे खाली देखकर वो यकलख्त घबरा गया। उल्टे पैरों कमरे का दरवाजा खोल के वो तेज कदमों से लाउंज में चला आया और सोफे पर नजर पड़ते ही उसके सीने से एक सुकून भरी सांस बरामद हुई। सैम सोफे पे लेटा गहरी नींद सो रहा था। वो मुतमईन सा चलता दूसरी तरफ रखे काउच पे आगे गिर सा गया। सोए हुए सैम को बेध्यानी से तकते हुए वो सीधा हुआ तो नजरें सोफे के एक जानिब नीचे जमीन पर रखे दरमियानी साइज के गत्ते के डब्बे पर पड़ी। ये तो रात तक यहाँ नहीं था। पड़पड़ाते हुए वो अपनी जगह से उठकर उस डब्बे की जानिब बढ़ा और उसे खोलकर देखने को झुका, लेकिन जो ही उसकी नजर अंदर रखी चीजों से टकराई वो बेख्तियार ठिठक गया। वो सब लॉरेन का सामान था, यानी सैम रात भर उसी हादसे और उसी औरत में फंसा रहा था। सीधे होते हुए उसके मुतफक्किर निगाहें सैम पे जा ठहरी थीं, जो न जाने कब सोया था। उसे जगाने का इरादा तर्क करके वो बाथरूम में चला आया था और जब फ्रेश होके वापस आया था तब सैम आंखें खोले सोफे पे चित लेटा था। कैसी तबीयत है तुम्हारी? मार्क उसके पैरों की जानिब आ रुका। ठीक हूँ। तुमने वो तस्वीर कहाँ रखी है? सैम की निगाहें छत पे से हट के मार्क के चेहरे पे आ टिकी, जो उसके सवाल पे बुरी तरह चौंका था। यानी सैम जान गया था कि उसके बेड साइड टेबल से उन दोनों की तस्वीर उसने उठाई थी। अंदर अलमारी में है। उसके बेतासुर चेहरे को तकते हुए मार्क ने जवाब दिया। ले आओ प्लीज। वो धीरे से बोला तो मार्क बेडरूम की जानिब बढ़ गया। अलमारी में से तस्वीर निकाल के वो वापस आया तो सैम उठकर बैठ गया और खामोशी से उसके हाथ से फ्रेम पकड़ लिया। फ्रेम में जड़ी तस्वीर पे एक निगाह गलत डाले बिना उसने फ्रेम को उलटकर अंदर मौजूद तस्वीर निकाली, उसके कई टुकड़े किए और फ्रेम को बैठे बैठे नीचे पड़े डब्बे में उछाल दिया। उसकी इस हरकत पे मार्क लहजा भर को हैरान रह गया, लेकिन अगले ही लम्हे उसने खुद को संभालते हुए कसदन नॉर्मल लहजे में सवाल किया, तुमने अपनी बाकी चीजों को चेक किया है? उसने महज हुंकारा भरा। ज्यादा नुकसान तो नहीं हुआ ना? और मार्क के सवाल पे सैम की खाली खाली सी निगाहें उसके चेहरे पे आ ठहरी। उसके तासुरात पे मार्क परेशान हो गया। क्या ज्यादा नुकसान हुआ है? वो उसके करीब चला आया। बहुत बहुत ज्यादा, उसने दिल गिरफ्ती से जवाब दिया। मगर तुम्हारा लॉकर तो महफूज है, मार्क परेशानी से बोला। बस वही महफूज है, बाकी तो सब खत्म हो गया। सैम ने थके हुए अंदाज में अपना सर सोफे की पुश्त पे डाल दिया। तुम ऐसा करो, नाश्ता करके गायब होने वाली सारी चीजों की एक लिस्ट बनाओ। हमें अब ये मामला हर हाल में पुलिस के हवाले करना होगा। मार्क की बात पे एक फीकी सी मुस्कुराहट सैम के लबों पे फैल गई। उसकी नजरें ऊपर छत पे जमी न जाने क्या तलाश कर रही थीं। सारी रात यही तो किया है? अच्छा, मार्क ने चौंकते हुए उसे देखा। ये तो बहुत अक्लमंदी का काम किया तुमने। बस एक आखिरी चीज समझ में नहीं आ रही, धीरे से कहते हुए उसने निगाहों का साविया बदल के मार्क को देखा। क्या? ये कि मैं किस पनाहगाह के दरवाजे को खुला छोड़ आया हूँ? और मार्क का मुंह उसकी बात पे मारे हैरत के खुला का खुला रह गया। डॉक्टर प्लीज, मुझे आपके ताउन की जरूरत है। वो कभी भी मेरे साथ यहाँ आपके क्लिनिक नहीं आएगा। शाम में मार्क साइकियाट्रिस्ट के सामने बैठा था। सैम की हालत उससे डिस्कस करने के बाद मार्क ने मुल्तजी लहजे में कहा तो डॉक्टर ने एक गहरी सांस ली। तो फिर
پھر یہ کہ اگر آپ کو زحمت نہ ہو تو کیا آپ میرے ساتھ کزن بن کے اس کے گھر میرے ساتھ چل سکتے ہیں؟ مارک نے قدرے جھجکتے ہوئے کہا تو ڈاکٹر پل بھر کو خاموش ہو گیا۔ دیکھیں مسٹر مارک، ایسا ہوتا نہیں ہے۔ ویسے بھی مجھے صرف ایک سٹنگ تو نہیں۔ میں جانتا ہوں سر، لیکن اگر آپ ایک بار اس سے مل لیں گے تو شاید اگلی بار وہ خود آپ سے ملنے کے لیے تیار ہو جائے۔ آپ پلیز پلیز میری درخواست قبول کر لیں۔ دیکھیں یہ ایک انسانی زندگی کا سوال ہے۔ اس کی بات کاٹتے ہوئے مارک التجائی انداز میں بولا تو ڈاکٹر جیسے بے بس سا ہو گیا۔ اچھا ٹھیک ہے، میں چلوں گا آپ کے ساتھ۔ بہت بہت شکریہ سر، میں آپ کی مدد کے لیے ممنون ہوں۔ مارک کا چہرہ کھل اٹھا۔ آپ بس اتنا خیال رکھیے گا کہ آپ کی باتوں سے اسے یہ شک نہ ہو کہ آپ ایک سائیکیٹرسٹ ہیں۔ بے فکر رہیں۔ ڈاکٹر نے مسکراتے ہوئے اپنے سامنے کھلے لیپ ٹاپ پہ انگلیاں چلائیں۔ کل میں 5 سے 6 کے درمیان فارغ ہوں۔ آپ 4:45 بجے تک یہاں پہنچ جائیے گا۔ اس نے اپنا شیڈیول چیک کیا۔ ضرور، مارک مسکراتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ ایک بار پھر آپ کا بہت شکریہ، وہ ممنون سا بولا تو ڈاکٹر نے مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلا دیا۔ رات کھانے کی میز پہ وہ تینوں موجود تھے۔ مارک چونکہ جوزفین کو ساری بات سے آگاہ کر چکا تھا، اس لیے ادھر ادھر کی باتوں کے درمیان اس نے قصدن یوں بات شروع کی جیسے ابھی ابھی کچھ یاد آیا ہو۔ ہاں میکی، تمہارے کزن کا کیا بنا؟ اس نے کھانا کھاتے ہوئے مارک کی طرف دیکھا۔ پہنچ گیا ہے وہ، کل ملنے کے لیے کہہ رہا ہے۔ پھر؟ جوزفین نے جواباً استفسار کیا۔ سوچ رہا ہوں اسے کل شام یہاں انوائٹ کر لوں، اگر سیم کو کوئی اعتراض نہ ہو تو۔ مارک نے سیم کی طرف دیکھا۔ کیوں نہیں؟ سیم نے دھیمے لہجے میں کہا۔ تم اس سے ملو گے نا؟ مارک نے نرمی سے پوچھا تو سیم جھجک سا گیا۔ اس کی جو کیفیت تھی اس میں فی الوقت وہ کسی سے بھی ملنے ملانے کا خواہاں نہ تھا، مگر وہ یوں دو ٹوک انکار مارک کو نہیں کر سکتا تھا۔ دیکھو، وہ محض یہی کہہ پایا تھا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ تمہارا گھر ہے اور تم ہی نہ ملو؟ یہ تو اچھا نہیں لگے گا۔ مارک کی بات پہ وہ لہجہ بھر کو خاموش ہو گیا۔ ویسے بھی تمہیں اب اپنی نارمل روٹین کی طرف آنا چاہیے سیم۔ جوزی نے بھی مداخلت کی تو وہ خاموشی سے اسے دیکھنے لگا۔ شاید تم صحیح کہہ رہی ہو، وہ کچھ سوچتے ہوئے بولا تو مارک بے اختیار مسکرا دیا۔ زبردست، یہ کی نا مردوں والی بات، تمہیں اپنی ول پاور سے خود کو سنبھالنا ہوگا۔ اس کے رسان سے کہنے پر سیم دھیرے سے مسکراتا اپنی پلیٹ کی جانب متوجہ ہو گیا۔ واقعی مجھے اپنی قوت ارادی سے ہی خود کو ان فضول سوچوں سے نکالنا ہوگا، نوالا منہ میں رکھتے ہوئے اس نے سوچا۔ تمہاری غلطیوں کی نشاندہی کرتی یہ سوچیں فضول ہیں کیا؟ اندر سے ایک آواز سی آئی تو اس کا نوالا چباتا منہ رک گیا۔ فضول نہ صحیح، لیکن یہ میرا سوچنے کا انداز نہیں، میں چیزوں کو اس نظریے سے دیکھنے کا عادی نہیں۔ اس نے غصے سے اس آواز کو باور کروایا۔ تبھی تو منہ کے بل گرے ہو۔ آواز نے ٹھٹا لگایا تو سیم نے لب کھینچتے ہوئے ہاتھ میں پکڑا کانٹا پلیٹ میں پٹخ دیا۔ اس کی اس حرکت پہ اپنے دھیان میں کھانا کھاتے مارک اور جوزی نے چونک کر اس کی طرف اور پھر ایک دوسرے کی جانب دیکھا۔ سیم، تم ٹھیک تو ہو؟ اور مارک کی آواز پہ اسے بھی جیسے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا۔ وہ بری طرح شرمندہ ہو گیا۔ آئی ایم سوری، سو سوری یار۔ چہرے پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے اس نے مقابل بیٹھے مارک کی طرف دیکھا۔ کوئی بات نہیں، لیکن تم ٹھیک تو ہو نا؟ مارک نے نرمی سے اپنا سوال دہرایا۔ ہاں، نہیں میں ٹھیک نہیں۔ شاید کل رات کی بے آرامی نے مجھے تھکا دیا ہے۔ مزید بات بنانے کا اس میں حوصلہ نہ ہوا تو تھک کر اس نے قبول کر لیا۔ میں تمہاری دوائیں لاتی ہوں۔ جوزی سرت سے اٹھی۔ نیند کی دوا بھی لاؤ، اس کے لیے بھرپور نیند بہت ضروری ہے۔ مارک نے کچھ سوچتے ہوئے بآواز سے بلند کہا تو جوزی اس بات میں سر ہلاتی کمرے کی طرف چل دی۔ جوزی نے دوائیں لا کے اس کے سامنے رکھی تو سیم نے چپ چاپ انہیں منہ میں رکھ لیا۔ میں لیٹنے جا رہا ہوں۔ کرسی پیچھے دھکیلتا وہ اٹھ کھڑا ہوا تو دونوں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اپنے کمرے میں آ کر اس نے دروازہ بند کیا اور بیڈ پہ گرنے کے انداز میں لیٹ گیا۔ وہ اس وقت کچھ بھی سوچنا نہیں چاہتا تھا، کچھ بھی۔ سختی سے آنکھیں بند کرتے ہوئے اس نے چہرے پہ بازو رکھ لیا۔ اب یہ اس کی کوشش تھی یا نیند کی دوا کا اثر کہ جلد ہی اسے اپنے اعصاب پہ غنود کی چھاتی محسوس ہوئی تھی، اور اسی سوئی جاگی کیفیت میں اسے دور سے ایک آواز ذہن پہ دستک دیتی محسوس ہوئی تھی۔ ٹوٹتا ہے جب جام آرزو، تب درے آگہی کھلتا ہے۔ ہاں، یہ کس کی آواز ہے؟ ڈوبتے ذہن نے سوچنے کی کوشش میں آنکھوں کو کھولنے کی صحیح کی تھی،
मगर पपोटों पे कोया मनो बोझ आ धरा था। इतने में आवाज दोबारा आई थी, लेकिन मजीद दूर से, टूटता जामे आरजू दरे आ गई खुलता। मतलब एक और आवाज उभरी थी और उसके साथ ही हर तरफ सन्नाटा छा गया था, गहरा सन्नाटा। नॉवेल अभी जारी है, बहुत जल्द मिलते हैं नॉवेल की दूसरी किस्त के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।